अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल नॉवेल सेलिब्रिटी में आप सबका तहे दिल से खुश आमदीद करती हूँ। हमारी नॉवेल का नाम है हम कैसे रखवाले हैं और इसे तहरीर किया है नबीला अज़ीज़ ने। और मैंने ये नॉवेल सर्च की हूँ, ये नॉवेल यूट्यूब पर नहीं है। मैं जानती हूँ अब तक के जितने भी नॉवेल्स अपलोड कर रही हूँ यूट्यूब पर है, लेकिन ये नहीं है। और नॉवेल बहुत प्यारी, बहुत खूबसूरत, बहुत ज़बरदस्त सी है। हो सकता है सर्चिंग में मुझसे नहीं आई होगी या आप लोगों ने रीड किया होगा। सच में नॉवेल मैंने कंप्लीट रीड की हूँ, बहुत बहुत प्यारी है, बहुत ज़बरदस्त नॉवेल है। और हमारी नॉवेल कुछ इस तरह से है कि कज़िन मैरिज बेस्ड नॉवेल है और फोर्स मैरिज बेस्ड नॉवेल है, आफ्टर मैरिज बेस्ड नॉवेल है। हमारी नॉवेल की जो हीरोइन है वो मर्दों से डरती है। उसके साथ नहीं होता है हादसा, लेकिन उसकी फ्रेंड के साथ में हुआ रहता है। वो उसे पता चलता है, सुनती है, वो उसे मालूम होता है कि ऐसे हुआ है, तो उसकी वजह से वो डरती है। और किस तरह से हीरो उसका साथ देता है हीरोइन का और उसको उस डर से निकालता है, किस तरह से ख्याल करता है। बहुत बहुत प्यारी, बहुत ही ज़बरदस्त अमेजिंग नॉवेल है। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग नॉवेल सुनिए, रीड कीजिए और अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। बहुत दिनों के बाद बोल रही हूँ मैं आप लोगों से कि आप लोग अपनी राय दीजिएगा और हाँ, नॉवेल को ढेर सारे लाइक कीजिए। चलिए बढ़ते हैं हमारी प्यारी सी खूबसूरत सी सबक आमोज़ नॉवेल की जानिब। रोशानी को देखोगे? समीर ने मेरे कान में सरगोशी की थी और मैं बुरी तरह चौंक गया। मैंने ताज्जुब भरी नज़रों से समीर को देखा, मुस्कुरा रहा था। उसके चेहरे पर शरारत थी। बोलो ना, फिर टाइम नहीं मिलेगा, मेहमान जमा हो जाएंगे। उसने मुझे कोनी मार के मुतवज्जे किया था। हाँ, देखूंगा। मेरे अंदाज में तेज़ी और तजस्सुस औध के आया था, क्योंकि अगर आज रोशानी को ना देखता तो फिर उम्र भर के लिए हसरत रह जाती, क्योंकि कल शादी और आज मायूं और मेहंदी की रस्म थी। तो फिर आओ मेरे साथ। समीर मेरा हाथ पकड़कर खड़ा हो गया। हमें स्टेज से उतरते देखकर तकरीबन सभी मुतवज्जे हुए थे। कहाँ जा रहे हो तुम दोनों? लाला आपी ने हमें घूर के देखा। ऊपर बेडरूम में। क्यों? मेरे करीब आ गई। अरे आपी, मुझे क्यों घूर रही है? इससे पूछे कहता है बाथरूम जाना है। समीर ने मेरी तरफ इशारा करके मुझे खजल कर दिया था और मैं दांत कचकचा के रह गया, क्योंकि वो मेरा हाथ छोड़कर मुझसे दूर, थोड़ा दूर जा खड़ा हुआ था। अच्छा जाओ, लेकिन जल्दी आना, मेहमान आ रहे, वो कह के दूसरी से चली गई और मैंने जोरदार किस्म का मुक्का समीर के कमर में जड़ दिया। वो हंस रहा था और मुझे लेकर ऊपर आ गया। उसको बड़े टेरेस की सिमत जाने वाली राहदारी की तरफ बढ़ते देखकर मुझे बेजारी हुई। अरे यार, मैंने बड़ी तांग झांक की है, लेकिन वो एक बार भी नज़र नहीं आई। आज तो फिर इतना हंगामा है। जिस चीज़ के लिए हंगामा हुआ है उसे बाहर आना ही पड़ता है। यूँ समझ लो आज 30वां रोज़ा है और आज चांद ज़रूर निकलेगा, क्योंकि ईद का ऐलान हो चुका है। वो भी सिर्फ तुम्हारी ईद का, बाकी लोगों के कल भी रोज़े ही हो गए। उसने आ भर के दरवाज़ा खोला और मुझे बाहर टेरिस पर धकेल दिया था। दोनों कोठियों में लाइटिंग और फूलों से काफ़ी आराइश की गई थी, इसलिए दोनों कोठियाँ दुल्हनों की मानींद सजी हुई थी। दोनों घरों में मेहमान आना शुरू हो चुके थे। बस फ़र्क इतना था कि लड़की वालों की तरफ मर्दों की आमद पर पाबंदी थी, ताकि लड़कियां जैसे चाहे फंक्शन एंजॉय करें। अलबत्ता लड़के वालों की तरफ ऐसी कोई पाबंदी नहीं थी, क्योंकि लड़के ये पाबंदी लगाकर अपने पैरों पे खुद ही कुल्हाड़ी नहीं मार सकते थे। उनके दिल कुर्दे लड़कियों जैसे मजबूत नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद ज़्यादा रौनक और रंग व बू का सिलसिला लड़की वालों की तरफ आ रहा था। चूड़ियों और पायलों की झंकार में हंसी और खिलखिलाहटों की खनक शामिल होकर एक दिलकश सी तरंग पैदा कर रही थी। मेहंदी, उपटन और ताज़ा फूलों के कचरों की महक ने माहौल को काफ़ी हद तक मुतासिर और मसरूर कुन कर रखा था। लेकिन इस सब से हटके मैं सिर्फ एक चेहरा देखने का मुतमन्नी हो रहा था, और लड़कियों का झुरमुट मेरी तमन्ना को बेताब कर रहा था। रोशानी को सुर्ख दुपट्टे की छाँव में बाहर लाया जा रहा था, और दुपट्टे के सामने वाले दोनों पल्लू उसके भाइयों ने, यानी काशान और हन्नान ने पकड़ रखे थे। अमूमन यही देखने में आया था कि दुल्हन की सहेलियां या फिर बहनें दुल्हन को लेकर आती थी, लेकिन यहाँ मामला उलट था, क्योंकि उसके भाइयों को उससे प्यार भी तो बहुत था बकौल अली से। वो हमारी गुड़िया ही नहीं, चिड़ियाँ भी हैं, और अब उनकी चिड़िया उनके आशियाने से उड़ने वाली थी। खैर, मुझे क्या फ़िक्र, उसे उड़कर हमारे पास ही तो आना था। मुझे साफ वो वाज़े नज़र आ रही थी, नहीं आ रही थी। उनके लॉन में स्टेज नहीं लगाया गया था, बल्कि उसकी जगह एक बड़े से झूले को रख के गुलाब, मोतिये और गेंदे के फूलों से सजाया गया था। इस झूले में दुल्हन के अलावा 2 और लड़कियों की बैठने की जगह थी, जो दुल्हन के दाएं बाएं बैठकर मेहंदी या फिर तेल वगैरह लगाने की रस्म अदा कर सकती थी। रोशानी को झूले में बिठाकर उन दोनों भाइयों ने उसके सर पे हाथ रखा, प्यार किया और वहां से चले गए, क्योंकि लड़कियों ने उन्हें सिर्फ थोड़ी देर के लिए रस्म के लिए बर्दाश्त किया था।
رفتہ رفتہ ہجوم ہٹنے لگا کیونکہ اب مووی اور فوٹو سیشن شروع ہو چکا تھا۔ انوشے کے پاس میرا ہینڈ کیم تھا، وہ مووی بنا رہی تھی۔ میں نے مطلع صاف دیکھ کر اپنی نظر اس پر مرکوز کر دی اور میں مبہوت ہو گیا۔ میں نے اسے تقریباً 2.5 سال بعد دیکھا تھا اور ان 2.5 سالوں میں وہ اور بھی دلکش اور حسین ہو گئی تھی۔ میری دھڑکنیں اس خوبصورتی پر سہم گئی تھی۔ میں اگرچہ 40-50 فٹ کے فاصلے سے اسے دیکھ رہا تھا مگر پھر بھی تیز روشنیوں کی بدولت بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ چنڈی کے زرد رنگ لباس میں خود بھی سرسوں جیسی زرد رنگت لیے بے حد پرسوز لگ رہی تھی اور اس کی ہی پرسوز اور بجھی بجھی سپاٹ سی کیفیت میرے دل میں کھٹک سی گئی۔ میرا دل نامحسوس انداز میں دھڑکا کیونکہ لڑکیاں اس کے ارد گرد اکٹھی اٹکھیلیا کر رہی تھی مگر وہ کسی اور ہی دنیا میں پہنچی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پر ایسا کوئی رنگ، ایسا کوئی عکس نہیں تھا جس کو میں نے اپنے نام، اپنے رشتے، اپنی ذات سے منسوب کر کے خوش ہوتا یا پھر یہ سوچتا کہ وہ میری پناہوں میں آنے کے خیال سے شرما رہی ہے، حیا سے مغلوب ہو رہی۔ لیکن کیا کہہ سکتا ہوں، دل تو آخر دل ہے نا۔ الٹا مجھے ہی بہلانے لگا۔ ہو سکتا ہے تھکی ہوئی ہو سکتا ہے موڈ آف ہو سکتا ہے طبیعت خراب ہو، اور ابھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور مجھے اس کچھ بھی ہو سکتا ہے کو ماننا ہی تھا کیونکہ میں اس وقت جس پوزیشن میں تھا زیادہ سوچے پالنے کی فرصت ہی کہاں تھی۔ ہر چیز، ہر خیال پس پوش ڈال کر اس کو دلچسپی سے دیکھنے لگا تھا اور ایسا بے خبر ہوا کہ یہ بھی بھول گیا کہ میرا پہرے دار سمیر بھی موجود ہے یا نہیں۔ اگر یوں رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تو کیا ہوگا، دیکھنے والے کیا سوچیں گے، اور میں رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ کیوں برخوردار، کیا ہو رہا ہے؟ پاپا کی بھاری آواز میرے چھکے چھڑا گئی تھی۔ ان کا ہاتھ میرے کندھے پر ٹھہر چکا تھا۔ وہ سمیر مجھ سے بروقت کوئی بہانہ نہیں بن سکا تھا۔ میری ساری چالاکی کی ذہانت اور سمجھداری میرا ساتھ چھوڑ گئی تھی۔ میں کھچل ہو رہا تھا اور وہ مزید مجھے خفت زدہ کر رہے تھے۔ کیا خیال ہے، رخصتی آج ہی کروا لیں؟ ان کی زمانی نظریں اور بات نے مجھے کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں چھوڑا تھا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، ایسی بے صبری ہو ہی جاتی ہے۔ تمہاری امی بھی اسی آنگن سے بیاہ کر آئی تھی اور مایوں کی رات میں نے بھی کچھ اسی طرح دیکھا تھا۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا پہرے دار وفادار تھا، انہوں نے شرارت سے کہا اور میں حیرانی سے دیکھنے لگا۔ پھر بات سمجھ میں آتے ہی دونوں باپ بیٹا کہکا لگا کر ہنس پڑے تو گویا میں اپنے باپ کے نقش قدم پر چل رہا تھا کیونکہ روشانیں میری ماموزاد تھی اور میں اس کی پھپھو کا اکلوتا بیٹا تھا۔ ارے بالکل اکلوتا نہیں، میرے آگے پیچھے میری 2 بہنیں تھیں، یعنی ایک مجھ سے بڑی لالا آپی تھی اور ایک مجھ سے چھوٹی انوشے تھی۔ یوں جس گھر سے روشانیں آ رہی تھی اسی گھر سے میری امی بھی آئی تھی اور انشاءاللہ میرا ارادہ تھا کہ ہم اس گھر سے دلہن لانے کا سلسلہ ہمیشہ برقرار رکھیں گے۔ میرا مطلب ہے کہ میرا بیٹا ہوگا تو وہ بھی اسی گھر سے دلہن لائے گا، پھر میرے بیٹے کا بیٹا ہوگا، پھر اس کے بیٹے کا بیٹا بھی۔ پھر اب کیا ارادے، نیچے چلو گے یا پھر جوتا اتاروں؟ پاپا نے میرے نسل در نسل چلنے والے خواب میں خلل ڈال دیا تھا اور مجھے فیوچر سے حال میں کھینچ لائے تھے کہ ابھی تو مجھے خود دلہن لے کر آنی تھی۔ لڑکیاں روشانے کو تیل اور اپٹن لگاتے خاصا تنگ کر رہی تھی۔ میں نے گہری سانس کھینچ کر پاپا کو دیکھا۔ چلیے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، میں نے آہستگی سے کہا تو میرا مطلب سمجھ کر ہنس دیے تھے۔ ویسے یار کہتے ہیں کہ مایوں کی دلہن کوئی قسمت والا ہی دیکھتا ہے، کیوں؟ میں نے ان کے ساتھ چلتے ہوئے حیرت سے پوچھا۔ ارے بھائی بڑی سمپل سی بات ہے، زیادہ تر لوگوں کو شادی اور ولیمہ والے دن کی دلہن دیکھنا نصیب ہوتی ہے۔ مایوں والے دن تو سب اپنے اپنے گھروں میں رسم کر رہے ہوتے، اس لیے تمہاری دادی اماں کا کہنا تھا کہ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو اپنی دلہن کو مایوں کے دن بھی دیکھ لیتے۔ انہوں نے بڑے فریش اور جاندار لہجے میں بتایا اور میں ان کی بات سے کافی لطف اندوز ہوا تھا اور دل ہی دل میں سمیر کا مشکور ہونے لگا جس نے مجھے مایوں کی دلہن دیکھنے کا موقع فراہم کیا تھا۔ میں دوبارہ اسٹیج پر آ کر بیٹھ چکا تھا، سب کی رسمیں شرارتی عروج پر پہنچ گئی تھی۔ وسیع، تم ابھی تک ان لوفروں میں بیٹھے ہوئے ہو، اٹھو اندر جاؤ۔ امی نے آتے ہی مجھے ڈانٹا تھا اور وہ سبھی لوفر پہلو بدل کر رہ گئے تھے۔ آنٹی بے فکر رہیں، زیادہ دیر یہ بھی بیٹھنے والا نہیں ہے، یہ تو بس ہمیں چارہ ڈال رہا ہے۔ روہل نے کچھ اس انداز میں کہا کہ میرے ساتھ امی بھی ہنس پڑی تھی کیونکہ یہ سچ ہی تو تھا کہ میں تو محض انہیں کمپنی دے کر ان کا دل بہلا رہا تھا، ورنہ میرا سارا دھیان تو کمرے میں انتظار کرتی دلہن بنی روشانی کی طرف ہی تھا جو آج میری ہو چکی تھی، صرف میری۔ جاؤ یار جاؤ، شادی تمہاری ہوئی ہے، جلدی تمہاری امی ہو رہی ہے، اے اللہ ایسی جلدی کی توفیق ہماری ماؤں کو بھی دے۔ روہل نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی تھی۔ آج اسے شادی کی کمی بڑی شدت سے محسوس ہو رہی تھی اور میں سچ مچ کھڑا ہو گیا تھا کیونکہ حقیقتاً ٹائم کافی زیادہ ہو چکا تھا۔ وہ سب تو اس لیے ریلیکس بیٹھے تھے کہ سب کے گھر قریب قریب ہی تو تھے، کون سا دور جانا تھا۔ لیکن مجھے کھڑے ہوتے دیکھ کر ان کو پتنگے لگ گئے تھے۔ دیکھا کیسے اٹھ کر جا رہے، رسیاں تڑوا رہے۔ روہل کی رگ پھڑکی تھی اور میں کہکا لگا کے ہنس پڑا۔
मैं तो रस्सियाँ तुड़वा, तुम तो सिग्नल तुड़वाओगे। खैर, इतनी जल्दी हम भी तेरे हाथ पीले नहीं करने वाले। मैंने जानबूझकर उसे छेड़ा था। खूंखार नज़रों से देखता चला गया। सब इस नोक-झोंक से महसूस हुए थे और अपने अपने घरों की राह लेते चले गए थे। उनको रुखसत करके आया तो अनुशे से सामना हुआ, जो मेरे बेडरूम के सामने सुल्तान राही बनी खड़ी थी। सिर्फ गंडासी की कमी थी। जी मैडम, लगाइए मेरे कमरे की बोली, मैंने ज़रा चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा, लेकिन उसने चिढ़ने की बजाय सचमुच बोली लगा दी थी। लेकिन मुझ में इतनी सकत नहीं थी कि इतनी भारी कीमत पर अपने बेडरूम में दाखिल हो सकता और खरीद सकता, और बमुश्किल रोध होकर 5,000 पे आमादा हुई और मेरा रास्ता छोड़ दिया। दरअसल दिन भर नेक देने दिलाने में मेरी तमाम जेबें खाली हो चुकी थी और इस वक्त सिर्फ 5 नोट रह गए थे जो नशे ले उड़ी थी। खैर, सौदा कुछ महंगा तो नहीं था, लेकिन इससे पहले कि मैं अंदर दाखिल होता, लाला आपी को अपनी सिमत आते देखकर रुक गया। ये क्या है? मैंने उनके हाथ में ट्रे देखी। ये रोशानी और तुम्हारे लिए दूध है, और ये उसकी टेबलेट है। उसकी तबीयत खराब है, ख्याल रखना। हाँ देखो, वो जाते जाते मुड़ी। वो भी नासमझ और काफ़ी छोटी है। उसकी किसी बात को दिल पे मत लेना। रफ्ता रफ्ता तुम्हारी बातों को समझ जाएगी, ठीक है ना? उन्होंने मुझे समझाया था और मैं सर हिलाकर अंदर आ गया। अंदर का माहौल तो जैसे मधुशी के राग अलाप रहा था। ताज़ा फूलों की महक ने अजीब फुसूख ऐसी पैदा कर रखी थी। यूँ लग रहा था जैसे पूरे शहर के फूल इकट्ठे करके मेरे कमरे में पहुंचा दिए गए हो। बेड और कालीन पे फूलों की दबीज तय थी। गुलदान भी फूलों से भरे पड़े थे। दरवाजे बंद करके मैंने ट्रे बेड की साइड टेबल पे रखी और दूसरी तरफ घूमकर उसके सिमत आ गया था। उसका लहंगा पूरे बेड पर फैला हुआ था। मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया था कि इतना भारी कामदार लहंगा उसने संभाला कैसे होगा। तो नाजुक सी थी, लेकिन शायद उसने सनफे नाजुक का रिकॉर्ड बरकरार रखा था कि शादी के रोज़ वो सब कुछ बर्दाश्त कर लेती है, चाहे कुछ भी हो जाए तो सह जाती है। मेरे बैठने की वजह से वो बेख्तियार सिमटी थी और चुड़ियों के साथ कई और मधुर सांस बज उठे थे। उसने मेरे सलाम का जवाब इतनी आहिस्तगी और मध्यम आवाज़ से दिया कि मैं भी बमुश्किल सुन सका था। उसका चेहरा झुका हुआ था और मैंने सबसे पहला काम यही किया कि उसका चेहरा पकड़कर ऊंचा कर दिया था और कितनी ही देर देखता रह गया। मैंने अपने दिल को पागल होते महसूस किया था। उसका होशरुबा हुस्न ईमान डगमगा देने के दर पे था। वो मेरा हाथ अपनी थोड़ी सी हटा चुकी थी और मैं भी जैसे ज़रा संभलने की कोशिश करने लगा। जानती हो, मैंने कल तुम्हें देखा था। उसने एकदम पलकें उठाई, आंखों में हैरत थी। कब? से यकीन आया जब तुम इतने सितारों में आंगन के बीचों बीच जर्द चांद बनी बैठी थी। मेरे अंदाज में शरारत थी, मगर उससे शायद नागवार गुजरा था। जब से ही हमारी इंगेजमेंट हुई थी वो कभी मेरे सामने नहीं आई थी, और वैसे भी मैं इतना अरसा तालीम के सिलसिले में मुल्क से बाहर रहा था। सिर्फ 6 माह हुए थे पाकिस्तान आए, और कल इतने अरसे बाद उसे देखा था, वो भी एक दिलचस्पी और शरारत के तहत। लेकिन उसके बेतासुर खामोशी मुझे खासी अजीब लगी। क्यों, तुम्हें बुरा लगा मेरा देखना? मैंने उसकी आंखों में झांका था, जिनमें मुझे सर्दमोहरी के सिवा कुछ भी नजर नहीं आया। मैं चौंक गया, क्योंकि जो चीज़ मैं देखना चाहता था वो नज़र नहीं आ रही थी। खुशी और शर्म, ये दोनों चीज़ें मफकूद थी, और मुझे उन दोनों चीज़ों की शदीद तलब थी। क्योंकि जब तक औरत के चेहरे पे खुशी और शर्म के रंग नज़र न आए, मर्द बेचैन सा रहता है। क्योंकि हमेशा औरत के चेहरे पर रंग मर्द की वजह से ही आते हैं, और यही वजह थी कि मेरी वजह से अभी तक उसके चेहरे पर कोई रंग नहीं बिखरा था, और मैं वो रंग देखने के लिए बेचैन था। मैंने बेख्तियार उसकी मेहंदी और चूड़ियों से सजे खूबसूरत दुधिया हाथ अपने हाथों में थाम लिए, मगर वो करंट खा गई। उसने अपने हाथ एकदम से मेरे हाथों से खींच लिया और मुझे उसकी हरकत से हैरत का झटका लगा। मैंने हैरानी से देखा, मगर वो किसी इस्तराब का शिकार नजर आने लगी। क्या बात है, कोई प्रॉब्लम है? मैंने काफ़ी दोस्ताना लहजे में दरियाफ्त किया। नहीं, वो मैं कपड़े चेंज कर लूँ? उसने काफ़ी डरे सहमे और मासूम से अंदाज में इजाज़त चाही थी, और मैं बेसाख्ता हंस पड़ा। यकीनन उसे यही हिदायत देकर भेजा गया था कि मेरे देखने और मेरी इजाज़त से पहले वो अपना कोई भी सिंगार नहीं उतारेगी, इसीलिए वो अभी तक इसी तरह बैठने पर मजबूर थी। रूनुमाई का गिफ्ट क्या लोगी? मैं उसका इस्तराब नज़रअंदाज करते उसके करीब झुका और गैर महसूस अंदाज में पीछे खिसकी। जो आप देंगे, उसने जैसे बमुश्किल जवाब दिया था, और मैंने उसकी हालत से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए उसे बाहों में भर लिया और अपनी पेशानी उसकी पेशानी से टिका दी। उसकी बिंदिया और झूमर के मोती बेचैन हो गए थे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह वो खुद मेरी बाहों के हल्के में फड़फड़ाने लगी थी। उसकी तो जैसे वो सान खता होने लगे थे। आज की रात मेरे पास प्यार और शिद्दत के अलावा कुछ भी नहीं, जितना चाहे ले लो। मेरे गंभीर लहजे की गंभीरता से बुरी तरह बौखलाई थी। उसका वजूद कांप रहा था। प्लीज़ मुझे कपड़े चेंज करने दे, मेरा दिल घबरा रहा है। अपना दिल मुझे दे दो, फिर नहीं घबराएगा। मेरे दिल के साथ रहेगा तो बहल जाएगा। अकेला रखोगी तो घबराना ही है। मेरी तजवीज़ पे भी उस पर कोई असर नहीं हुआ था। उसकी सांस जैसे फूल रही थी। मैं उसकी हालत को गहराई में जाकर समझने से कासिर था। एक शर्त पे छोड़ता हूँ,
वो एकदम चौंकी जैसे हर शर्त मानने को तैयार हो, लेकिन मेरी नज़रों के गुस्ताख सवाल पर दब गई। इससे पहले कि मैं गुस्ताखी या शरारत करता हूँ दबे दबे लहजे में टिकी थी, प्लीज़ छोड़िए मुझे। उसके कोफ्त पे मेरी गिरफ्त तो ढीली हुई और वो तीर की मानी मेरे हिसार से निकल गई। घंटा भर उसने बाथरूम में मेकअप साफ करने में लगा दिया था, फिर कपड़े चेंज किए और मैं इंतज़ार करते करते झुंझला गया। रोशानी, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? मैंने उसे बाथरूम से निकलते देखकर काफ़ी संजीदा लहजे में पूछा और बगौर से देखा। मेरे सर में दर्द है, मैं सोना चाहती हूँ। ज़रात दराज में डालकर आहिस्तगी से बोली, तो आराम कर लो, टेबलेट ले लो। मैंने नादास्तगी में उसका हाथ पकड़ा था जो उसने इस दफ़ा भी झटके से छुड़ा लिया और मैं ठिठक गया। वो बेड की सिमत बड़ी और तकिया उठाकर सोफे पर चली गई और मैं हक्का बक्का खड़ा नासमझी से करवट बदल के सोई रोशानी की पुश्त को देखता रह गया। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये सब क्या है। उसने ऐसी हरकत क्यों की? उसे मुझसे नफरत थी या चिढ़ थी, या फिर मैं पसंद नहीं था? आखिर क्या था? वो कुछ इजहार तो करती, क्या अभी भी इजहार बाकी है? मेरा दिल मुझे भटका रहा था। मेरे दिल में जो कांटा कल पेवस्त हुआ था आज उसकी जड़ें निकल आई थी। मुझे अपने जज्बात में हल्के जहर की आमेजिश महसूस हुई। उसका रवैया 3-4 रोज़ बाद सामने आता तो मैं गलत ठहराया जाता, लेकिन यूं पहली रात ही ऐसा सलूक मुझे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर गया था। मेरी रात कांटों पे बसर हुई थी, दिमाग शल हो चुका था। रात भर चलता रहा और मेरे साथ मेरी आंखें और दिल भी जलते रहे और इस जलन ने आंखों को सुर्ख कर डाला था। मगर मेरे कजिन जो मेरे दोस्त भी थे मेरी आंखों की सुर्खी को जुबानी रत जगह का नाम दे रहे थे और मैं उनसे क्या कहता कि हाँ मैंने रत जगह मनाया है, लेकिन वो नहीं जो वो समझ रहे थे, बल्कि वो रत जगह जो सिर्फ मैं समझ रहा था। मैं अनापसंद मर्द नहीं था कि छोटी छोटी बातों को ज़िद्दा और गुस्सा बना लेता, मगर यूं अपनी ज़ात, अपने रिश्ते, अपने मुकाम को ठुकराते हुए भी नहीं देख सकता था। कम अज़ कम किसी वजह के बगैर तो हरगिज़ नहीं। और वो क्या हो सकती थी? मैं सोच सोच कर हार गया था। सब यही कहते थे कि रोशानी लड़के लड़कियों के मेल मिलाप को पसंद नहीं करती, अपने कजिन से मिलने में भी एहतियात और गुरेज करती है, घर से बाहर निकलना उसे बुरा लगता है, टीवी ड्रामों से दूर रहती है, म्यूज़िक नहीं सुनती, फैशन नहीं करती, बिल्कुल सादा रहती है, नमाज पढ़ती है, चुप रहती है, समझदार है। फिर भी अब उसे क्या हो गया था? मैं अब तक आते आते बुरी तरह डिस्टर्ब हो चुका था। क्या हुआ? परेशान लगते हो? मेरे और समीर के दरमियान अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग थी। हम दोनों एक दूसरे का मसला फ़ौरन समझ जाते थे, लेकिन ये मसला कुछ ऐसा था कि मैं शेयर नहीं कर सकता था। पर पर्दा और भरम भी तो कुछ चीज़ होते। कुछ नहीं, सर भारी हो रहा है। मैंने कनपट्टी को उंगलियों से मसला। रोशानी की वजह से तो नहीं? समीर भी आखिर रोशानी का कज़िन था, शायद उसके मिजाज को समझता था। क्या मतलब है? मैंने बगौर उसे देखा। मेरा मतलब है कि रोशानी की तबीयत जो ख़राब हो जाती कहीं। नहीं यार, मेरी नींद पूरी नहीं हुई, कुछ देर सोना चाहता हूँ, मैंने बेजारी से कहा था। उसकी बात पे मुझे चिढ़ होती थी। तबीयत खराब? वो तो ठीक ठाक होशोवास में थी, मेरा दिमाग सुलग गया था। तो फिर तुम शाम तक आराम करो, वलीमा की तकरीब तो रात को होगी, तब तक फ्रेश हो जाओगे, हम मेहमानों को देखते हैं। उठकर चला गया था और मैं कमरे में आ गया जहाँ लड़कियों के झुरमुट में बैठी थी। लड़कियां उसे छेड़ रही थी और वो कंफ्यूज हो रही थी, और मेरा दिल चाहा कि लड़कियों से कहूँ कि जिस गलतफहमी में उसे छेड़ रही है, ऐसी कोई छेड़छाड़ हमारे दरमियान नहीं हुई, बल्कि वो कुछ हुआ था जो मुझे भुला ही नहीं भूल रहा था। मुझे देखकर उन्होंने कमरा खाली कर दिया। रात होने के लिए तुम्हें ये बेड पसंद नहीं आया था तो दिन में इसकी शान क्यों बढ़ा रही हो? ना चाहते भी मेरा लहजा गुस्से से भर गया था और वो सर झुकाए खामोश बैठी रही, मगर मुझे उसकी खामोशी तपा गई। मैं क्या पूछाऊँ तुमसे? मुझे अपनी लहजे की सख्ती का खुद इल्म नहीं था। अपनी ज़ात की नफ़ी किसी घाव की मानी लग रही थी। मेरे गुस्से से घबरा के बेड से उठ खड़ी हुई। मैं चली जाती हूँ यहाँ से। वो तेज़ी से बाहर निकलने लगी, मगर मैंने कलाई पकड़कर उसे वापस खींचा और दरवाज़ा बंद कर दिया। तुम कहीं नहीं जाओगी, बल्कि तुम ये बताओ कि तुम्हारा रवैया ऐसा क्यों है? तुम मुझसे अलग क्यों सोई? मुझे किसी और के पास नींद नहीं आती, मुझे डर लगता है। मैं अलीज़ा आपी के साथ सोती हूँ, प्लीज़। मैं किसी के साथ रहने की आदी नहीं हूँ, सहमे से मासूम अंदाज बोली थी। लहजा रूहां सा हो रहा था। उफ़ अल्लाह, ये मासूमियत, ऐसी अदा पे कौन काफिर नहीं मरता। मैं रात भर का गुस्सा और अजियत भूलकर नरम पड़ गया था। मेरी जगह कोई पत्थर भी होता तो यकीनन पिघल जाता। वो सितमगर थी भी तो ऐसी ही। मैं तो पहले ही उसका घायल था, अब और हो गया। तो तुम्हें सोफे पर अकेले सोते हुए डर नहीं लगा था? अब मेरा अंदाज नरम था, लगा था। वह आहिस्तगी से बोली, तो फिर मेरे पास आ जाती। मैं अपने किसी जुमले के रद्द-ए-अमल में उसके चेहरे पर रंग देखना चाहता था, मगर मुझे हर बार नाकामी हो रही थी। मैं सर झुका के रह गई। चलो कोई नहीं, आज हिम्मत कर लेना, तुम्हें डर नहीं लगेगा। मैं तो कहकर भूल गया, मगर उसने इस बात के ज़रिए सर शायद पूरा दिन टेंशन में गुजारा था, जिसका नतीजा निकला कि जब रात गए हम मैरिज हॉल से वलीमा की दावत निपटा कर वापस आ रहे थे तो बेचैनी से अपने हाथों की उंगलियां मरोड़ने लगी। मुझे दुल्हनों के हाथ
बड़े अच्छे लगते थे, खुसूसन उन पे दिलकश से नक्श नगार में सजी मेहंदी का रंग मेरी तवज्जो खींच लेता था। मैं दूसरों की बीवियों के हाथ देखते हुए महू हो जाता था। ये तो फिर मेरी अपनी बीवी के हाथ थे जो हकीकतन खूबसूरत और दिलकशी का मुंह बोलता सबूत थे। उन पे मेहंदी के ज़ीदा से नक्श निगार मुझे बहकाने के लिए काफ़ी थे। मेरी तवज्जो बढ़ गई। मैंने उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया और जितनी आहिस्तगी से पकड़ा इतनी ही नरमी से उसकी हथेली को चूम लिया। मेहंदी की खुशबू मेरे हवासों में उतर गई थी। मैं अच्छा खासा बहक चुका था और उसका तो जैसे दम निकलने लगा था। अब क्यों बेचैन हो रही हो, कुछ कहना है? मैंने ड्राइविंग के दौरान गर्दन मोड़कर से देखा। वो फिरोजी कामदार लहंगे, मैचिंग ज्वेलरी और मेकअप में बहुत प्यारी लग रही थी। मेरी बात सुनकर उसकी सांस बहाल हुई, मगर मेरी सांस जैसे जकड़ी गई थी। वो मैं घर जाना चाहती हूँ, मेरा मतलब है अम्मी अब्बू के घर। उसने घर को वासे किया और मैंने चौंक के देखा। वह अभी भी हाथों को मसल रही थी, शायद इस हथेली को तो कुछ ज़्यादा ही मसल रही थी जिस पे मैंने बोसा दिया था। यकीनन वो मेरे होंठों के लम्स को मिटाना चाहती थी और मैंने उस पर सिर्फ एक नज़र डालने के बाद स्पीड बढ़ा दी थी। मैंने तो सफ़र एंजॉय करने के लिए स्पीड स्लो रखी थी, मगर क्या हासिल था ऐसे सफ़र से जिसमें हम सफ़र ही बेजार था और साथ छोड़ना चाहता था, फरार चाहता था। मैंने गाड़ी उसके गेट पे रोकी। उसके अम्मी अब्बू का घर मेरे घर से पहले था, अलबत्ता दीवारें जुड़ी हुई थी। चौकीदार ने हैरान होते हुए गेट खोला। वो लोग अभी थोड़ी देर पहले आए थे। सबसे पीछे मेरी गाड़ी थी। अलीज़े और काशान की बीवी मेरी गाड़ी को देखकर टेरेस से नीचे आ गए थे। वो लोग तो शायद सोने की तैयारी कर रहे थे। काफ़ी टाइम जो हो चुका था। क्या बात है वसी भाई, आप यहाँ? अलीज़े मेरी तरफ आई थी। तुम्हारी बहन तुम्हारे पास सोने की आदि, इसलिए वो यहीं रहेगी। अल्लाह हाफिज़, मैं कहकर गाड़ी बैक कर चुका था क्योंकि रोशाने उतर गई थी और अलीज़े के साथ भाभी भी परेशान हो गई थी। घर आया तो लाला आपी और अनुशे और अम्मी को मुंतज़र पाया जो हम दोनों का इंतज़ार कर रही थी। उनको बताकर मैंने कमरे का रुख किया। वो भी देखती रह गई। गुज़िश्ता 2 दिनों से मैं कुछ संभल गया था। अपने बेताब दिल को थपक के सुला दिया था और रोशानी के लिए इतनी बेकरारी को भी दबा दिया था। बस ये जानना चाहता था कि आखिर इस सारे किस्से की वजह क्या थी। उसने वसी इकराम को इतनी आसानी से बेवकत कैसे और क्यों किया था। मैं कोई अफलातून किस्म का बंदा नहीं था, मगर अपना हल्के हिसाब में और अपने ख़ानदान में एक ठोस मुकाम रखता था। मेरी शख्सियत नज़रअंदाज होने के काबिल तो नहीं थी, बल्कि मैं तो जहाँ भी जाता अपनी पर्सनैलिटी, जहानत और काबिलियत की वजह से हमेशा सताइश समेटता था और मरकज़ निकाह बन जाता था। इंग्लैंड में भी मुझे इम्तियाजी सलूक से नवाजा गया था, लेकिन यहाँ रोशाने मेरा दिमाग थक गया सोच सोच कर, इसलिए मैंने 2 दिन से उसे सोचना छोड़ दिया था। लेकिन इस वक्त अम्मी फिर उसे मेरे आसाब पर सवार कर रही थी। आज उसे लेने जाना है, 3 दिन हो गए हुए। तुमने तो एक बार भी उसे लाने के लिए नहीं कहा। मैं जूस का गिलास उठाते हुए रुक गया। अनुशे अम्मी की बात पर मुस्कुराई थी। लगता है खफा है। और एक दिन की दुल्हन से क्यों खफा होने लगा? आजकल के दिनों में तो दुल्हनों के नाज नखरे होते ही है। रोशानी की पुप्पी थी, इसलिए भतीजे के हक में बोल रही थी। मैं चाह कर भी कुछ ना कह सका था। मैं ऑफिस ज्वाइन कर चुका था। फारिग रह रहकर दिमाग खराब करने से मसरूफियत फैली थी। नाश्ता ख़त्म करते उठकर बाहर आ गया था। लेने जाना है, पहले उससे पूछ तो ले वो आएगी भी या नहीं। गाड़ी निकालते मैं अकेला ही बड़बड़ा रहा था। ध्यान फिर उसी की सिमत हो चुका था। रात को जानबूझ कर लेट आया था ताकि उसको लेने ना जाना पड़े, और सचमुच में इस तकल्लुफ से बच गया था। रात के 10 बज रहे थे और वो अनुशे के साथ लाउंज में बैठी बातें करी थी। मुझे देखकर उसके चेहरे की रंगत पल भर में बदली थी। भाई कितनी देर कर दिया आपने, हमने इतना इंतज़ार किया था आपका। अनुशे कुशन गोद से निकाल कर मेरी तरफ बढ़ी। क्यों, मेरा इंतज़ार क्यों किया? टाई की नोट ढीली करते हुए मैं वहीं बैठ गया। भाभी को लेने जाना था। वो मेरे बराबर बैठ चुकी थी और भाभी साहिबा के सर पे जैसे मौत के फरिश्ते आ खड़े हुए थे। मेरी मौजूदगी इतनी अहम नहीं मेरी जान, मैंने बज़ाहिर अनुशे से कहा, लेकिन जिसको सुनाया था वो खड़ी हो गई थी। ठीक है अनुशे, तुम बैठो, मैं चलती हूँ। वहाँ से चली गई। भाभी अलीज़े आपका पूछ रही थी, कुछ फिक्रमंद सी थी, शायद कुछ कहना चाहती हो, अनुशे ने संजीदगी से कहा। हो सकता है, खैर तुम खाना लगवाओ, मुझे भूख लगी है। मैंने उसका हाथ थपका और वो फ़ौरन उठ गई। अम्मी की खफगी का मुझे अंदाज़ा था, लेकिन अच्छा हुआ कि वो ज़रा जल्दी सोने चली गई थी, वरना इतनी देर से आने पर डांट मुतवक्का थी। खाने से फारिग होकर ही मैं बेडरूम में आया था। नमाज़ पढ़ रही थी। मैं कपड़े बदल कर लेट गया और उसकी नमाज इतनी तवील हुई कि मैं गहरी नींद सो गया। मुझे कुछ पता न चला कि उसने कब सलाम फेरा होगा और कब दुआ मांगी होगी। दुआ में भी उसने मेरी नींद ही मांगी होगी। मुझे 100% यकीन था कि वो मुझसे बचने के लिए इतनी तवील इबादत में मशगूल हुई है। मैं आज बड़े दिनों बाद समीर की तरफ आया था। लोग मुझे देखकर बहुत खुश हुए थे, खुसूसन मामू मुमानी तो ज़्यादा खुश दिखाई दिए थे।
جبکہ گانیہ اور اشر باقاعدہ شکوے کر رہے تھے کہ میں شادی کے بعد سب کو بھول گیا ہوں اور کم نظر آتا ہوں۔ البتہ سمیر نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا، تم روشانی کو بھی لے آتے، ممانی جان نے کہا، اور میں پل بھر کے لیے چپ ہوا، پھر جواب دینا ہی مناسب سمجھا۔ وہ نماز پڑھی تھی۔ میں گیٹ سے نکلا تو بے ارادہ ہی آپ کی طرف چلا آیا۔ سوچ سمجھ کر آتا تو یقیناً لے آتا۔ میں نے حقیقتاً ان کو ٹھیک ٹھیک جواب دیا تھا۔ تم انگلینڈ کیوں جا رہے ہو؟ ماموں جان نے پوچھا تھا۔ چاچو نے اپنا بزنس شروع کیا تھا اور اس بزنس کی کچھ ڈیلز میں نے کی تھی۔ اب ان میں کوئی مسئلہ ہو رہا ہے اور چاچو کا کہنا ہے کہ میں وہاں جا کر انہیں حل کروں، اس لیے جانا تو پڑے گا ورنہ ان کا کافی نقصان ہو سکتا ہے۔ اور ویسے بھی میرا خیال ہے کہ میں بھی ان کے بزنس میں پارٹنرشپ اختیار کر لوں۔ جو ملک سے باہر کام ہوگا وہ دیکھ لیا کریں گے اور جو یہاں برانچ ہوگی وہ میں دیکھ لیا کروں گا۔ آئیڈیا تو اچھا ہے لیکن اتنا پھیلا ہوا سنبھال لو گے؟ تمہارے پاپا کا بھی تو بزنس تمہاری ذمہ داری ہے۔ انشاءاللہ دونوں کام دیکھوں گا، پاپا بھی تو آفس جاتے ہی ہیں نا۔ میں نے کام کی تمام پلاننگ کر رکھی تھی۔ ماموں جان کو میرے ارادے اور آگے بڑھنے کی لگن دیکھ کر خوشی ہوئی تھی۔ پھر وہ لوگ چلے گئے تو میں سمیر کے ساتھ لان میں نکل آیا۔ اپنے آپ کو اتنا مصروف کیوں کر رہے ہو؟ سمیر کافی سنجیدگی سے پوچھا۔ مجھے حیرانی ہوئی تھی۔ میری بات شاید تمہیں اچھی نہ لگے لیکن حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں کی نئی نئی شادیاں ہوتی ہے وہ گھر پہ اور فارغ رہنا پسند کرتے ہیں، لیکن تم تو گھر سے باہر اور مصروف رہنے کی کوشش کرنے لگے ہو۔ سمیر، میری شادی کو 2 ہفتے ہو چکے ہیں، اب شادی پرانی ہو گئی ہے، آخر کب تک اس نئی شادی کا دم چھلا ساتھ لگائے رکھوں؟ مجھے اس کی بات سے چڑ ہوئی تھی اور ویسے بھی میں آج کل ہر بات سے ہر آدمی سے چڑنے لگا تھا۔ نئی زندگی کے حوالے سے جتنے خواب اور خواہشیں تھیں وہ ملیہ میں کیا ہوئی، میں ہر چیز سے بیزار ہو گیا تھا۔ واپس کب تک آؤ گے؟ سمیر نے شاید میرا بیزار موڈ دیکھ کر بات بدل دی تھی۔ 1-1.5 ماہ لگے جائے گا۔ ٹھیک ہے، میرا خیال ہے کہ آب و ہوا بدل کے دیکھو، یقیناً چڑچڑاپن ختم ہو جائے گا، تب ہی کسی موضوع پر اچھے طریقے سے بات ہو سکتی ہے۔ سمیر نے مجھے چھیڑا اور میں اپنے کوفت زدہ دماغ کو ریلیکس کرنے لگا۔ اس لڑکی نے مجھے بد دماغ بنا دیا تھا۔ میری امی 3 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی اور بھائیوں کو بے حد پیاری تھی۔ صرف بھائیوں کو ہی نہیں، میرے پاپا کو بھی پیاری تھی۔ میرے پاپا میری امی کے ساتھ والے بنگلے میں رہتے تھے۔ اس وقت اس رہائشی ایریا میں صرف یہی 2 بنگلے سب سے پہلے تعمیر ہوئے تھے۔ یوں دونوں گھروں کے افراد کا آمنا سامنا ہوتا رہتا تھا اور امی کا میرے پاپا سے بھی سامنا ہو گیا اور بات پسندیدگی اور شادی تک چلی گئی۔ پاپا کا چال چلن اور فیملی بیک گراؤنڈ کافی اچھا تھا، سو شادی طے ہو گئی۔ امی کی شادی سے 1 دن پہلے ماموں احمد رضا کی شادی بھی طے پائی تھی، جو بہن بھائیوں میں سب سے بڑے تھے۔ یوں امی بیاہ کر ایک گھر سے دوسرے گھر آ گئی۔ میرے پاپا کے صرف ایک بھائی تھے جو انگلینڈ تعلیم کے سلسلے میں گئے تھے، لیکن شادی کر کے وہیں کے ہو کر رہ گئے تھے، اس لیے پاپا کی فیملی مختصر تھی۔ مگر امی کی فیملی 3 بھائیوں پر مشتمل تھی۔ بڑے ماموں کی شادی کے بعد منجلے ماموں کی شادی ہوئی تو انہیں ساتھ والے بنگلے میں الگ کر دیا گیا۔ پھر سب سے چھوٹے ماموں کے ساتھ بھی یہی ہوا، جس کی بدولت ایک ہی لائن میں 4 بنگلے 4 بہن بھائیوں کی ملکیت ہو گئے تھے۔ اور اس بات پہ ہمارے جاننے والوں کو بڑی دلچسپی ہوتی تھی کہ ایک ہی اسٹریٹ میں 4 بنگلے ایک ہی فیملی کے، خاصی حیران کن اور دلچسپ سی بات تھی۔ سب سے پہلا بنگلہ چھوٹے ماموں کا تھا جن کے 3 بچے تھے، سمیر، کانیہ اور اشر۔ اس کے بعد منجلے ماموں کا گھر تھا جن کے 5 بچے تھے، حنید، جمشید اور روحل۔ 2 بہنیں تھیں، زرین اور مہرین۔ پھر سب سے بڑے ماموں تھے، ان کا بنگلہ میرے بنگلے کے ساتھ تھا، یعنی ان کا بنگلہ تیسرا اور میرا چوتھا اور آخری نمبر پہ تھا۔ ان کے 4 بچے تھے، کاشان، علیزے، حنان اور روشانے۔ کاشان کی شادی زری سے ہوئی تھی اور علیزے کا نکاح حنید سے ہو چکا تھا۔ حنید فورن سروس میں تھا، آج کل ملک سے باہر ہوتا تھا۔ سب سے آخر میں میری امی تھی جن کے 3 چراغ تھے، لالا رخ، وسیع یعنی میں، خود اور انوش ہے۔ مجھے بچپن سے ہی ہائی اسٹڈی کے لیے انگلینڈ جانے کا شوق تھا اور جب میرا شوق کا علم میرے چاچو کو ہوا تو انہوں نے فوراً مجھے انگلینڈ بلا لیا۔ یہ نہیں تھا کہ اگر وہ نہ بلواتے تو میرا شوق پورا نہیں ہو سکتا تھا، بس یہ تھی کہ ایک گھر کا احساس نہیں مل سکتا تھا جو انہوں نے مجھے بھرپور انداز میں دیا تھا۔ ان کی بیوی بچوں نے بھی میرا بہت خیال رکھا اور میں نے 4 سال بڑے سکون سے گزارے۔ البتہ ان 4 سالوں میں میں نے ایک چکر پاکستان کا لگایا، یعنی 2 سال پہلے پاکستان آیا۔ تب امی نے میری پسند پوچھی اور میں نے بے پرواہی سے کندھے اچکا دیے کیونکہ مجھے سچ مچ کوئی لڑکی پسند نہیں تھی۔ تب انہوں نے روشانے کا ذکر کیا۔ میری امی اور بڑے ماموں احمد رضا میں کافی انڈرسٹینڈنگ تھی۔ علیزے کا نکاح میرے آنے سے پہلے ہو چکا تھا، اس لیے امی روشانے والا چانس مس نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جس روز میری اور روشانے کی انگیجمنٹ ہوئی تھی اسی روز میں نے اپنے سے کافی چھوٹی روشانے کو کافی اچھی طرح نگاہ بھر کے دیکھا تھا اور وہ میرے دل میں اتر گئی تھی۔
بعد میں انگلینڈ چلا گیا اور واپس آنے کے بعد بھی اسے نہ دیکھ سکا، حالانکہ اسے دیکھنے کی کافی کوشش کی تھی۔ پھر یہ چانس سمیر نے دیا تھا اور میں نے 2.5 سال بعد اسے دیکھا تھا، وہ بھی مایو کے روز جب وہ میرے حوالے سے پیلا جوڑا پہن چکی تھی۔ وسیع، کب آ رہے ہو تم؟ صرف 1 ماہ کا کہہ کے گئے تھے، 2 ماہ ہو گئے اب۔ امی کی آواز بہت بے چین اور ذرا سخت تھی۔ میں نے اپنی سیٹ سے اٹھ کر گلاس ونڈو کے پاس آ گیا جس کے پار برف باری ہلکی فوار کی صورت جاری تھی۔ باہر موسم بہت سرد تھا اور کچھ ایسا ہی سرد موسم میرے اندر بھی سما چکا تھا۔ تم سن رہے ہو میں کیا کہہ رہی ہوں؟ جی امی، سن رہا ہوں، جلدی آنے کی کوشش کروں گا۔ دراصل کام زیادہ ہو گیا ہے، مجھے تمہارے بہانوں کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں آج ہی پیغام سے کہتی ہوں وہ تمہیں پاکستان بھیجے، انہوں نے مجھے چاچو کے نام کی دھمکی دی تھی۔ پلیز امی، کیوں پریشان ہوتی ہے؟ جیسے ہی کام ختم ہوتا ہے آ جاؤں گا، میں نے انہیں ٹوک دیا۔ دراصل میں اپنے دل کو جلنے سے بچا رہا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا جتنا اس کے قریب رہوں گا اور وہ مجھ سے دور رہے گی مجھے ٹینشن ہوتی رہے گی، اور ویسے میرے جذبات کو تازہ تازہ چوٹ لگی ہوئی ہے۔ دوبارہ سے ٹھکانے پہ آتے ہوئے تھوڑا ٹائم تو چاہیے تھا۔ آخر شادی کے بعد 2-2.5 ہفتے ہم اکٹھے لیکن اجنبی بن کے رہے تھے اور 2-2.5 ہفتے ہی میں نے ذہنی ٹینشن میں گزارے تھے۔ اب مجھ میں مزید حوصلہ نہیں تھا۔ اچھا یہ لو روشانی آ گئی، اس سے بات کر لو۔ امی نے ایک جھٹکے سے مجھے سوچ کے شکنجے سے نکالا اور سنبھلنے کا موقع دیے بغیر ریسیور اسے تھما دیا تھا۔ یقیناً وہ بھی اس اچانک افتاد پہ بکھلا گئی ہوگی، جو کافی بکھلائے ہوئے انداز میں مجھے سلام کیا۔ کیسے ہیں آپ؟ میرے جواب کے بعد اس نے جیسے مروت نبھائی۔ میرا جی چاہا موبائل کو دیوار پر دے ماروں اور کہوں ایسا ہوں، لیکن مروت تو نبھانا تھی جیسے وہ نبھا رہی تھی۔ تمہاری دعاؤں سے بہت اچھا ہوں، تم سناؤ کیسے دن گزر رہے؟ جی بہت اچھے، وہ تو میں بھی جانتا ہوں، لیکن ایک بات تو بتاؤ، تم نے شادی کیوں کی؟ میرا سوال یقیناً عجیب تھا، لیکن میں سچ مچ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ میں شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اور وہ امی اور علیزہ آپی نے مجھے… کیا؟ اس نے ہمت کر کے شاید سچ بول ہی دیا تھا اور مجھے کرنٹ چھو گیا۔ جی میں سچ کہہ رہی ہوں، مجھے شادی نہیں کرنی تھی۔ میں نے انکار کر دیا تھا مگر مجھے پریشرائز کیا گیا۔ سب کہتے تھے کہ مجھے مان جانا چاہیے۔ میں منگنی توڑنا چاہتی تھی۔ میں نے کافی کوشش کی تھی۔ وسیع، میں آپ کو پسند نہیں کرتی، میں کسی کو بھی پسند نہیں کرتی، میں آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتی، میں آپ کا ساتھ نہیں… وہ جلدی جلدی بول رہی تھی اور اس کی سانس پھول رہی تھی۔ اس نے یہ سب اس لیے کہہ دیا تھا کہ میں اس کے سامنے نہیں تھا، آنکھوں سے اوجھل تھا۔ اگر سامنے ہوتا تو یقیناً وہ ایک لفظ کہنے کی بھی ہمت نہ کر پاتی، اور میں سب کچھ سن کے پاگل ہو گیا تھا۔ میرا دماغ چکرا گیا تھا۔ میں صرف اتنا کہہ سکا، میں کل کی فلائٹ سے پاکستان آ رہا ہوں۔ فون بند ہو چکا تھا اور میرے اعصاب جھنجھنا گئے تھے۔ خیریت، آج واپس چلنے کا ارادہ نہیں ہے کیا؟ چاچو گلاس ڈور کھول کر اندر آ گئے تھے۔ میں نے چونک کر انہیں دیکھا، میرے کیفے سے چٹک گئے۔ آر یو آل رائٹ وسیع؟ یس اٹس آل رائٹ۔ میرا لہجہ بھی کچھ بے تاثر سا ہو رہا تھا۔ تو پھر اس طرح کیوں کھڑے ہو جیسے سب جمع پونجی لٹ گئی ہو؟ اور حقیقتاً میری جمع پونجی لٹ گئی تھی۔ جب ایک آدمی کا ہمسفر اسے کہہ دے کہ وہ اسے پسند نہیں کرتا، اس سفر پہ باخوشی اس کے ساتھ نہیں آیا، زبردستی بھیجا گیا ہے، اس کا ساتھ نہیں دے سکتا، تو جمع پونجی لوٹ ہی جاتی ہے۔ کیونکہ یہ جمع پونجی روپے پیسے پہ مشتمل نہیں ہوتی، یہ تو دل اور دل کے ارمانوں پہ مشتمل ہوتی ہے۔ ارمان راکھ ہو جائے تو دل بھی کوئلے کی مانند ہو جاتا ہے۔ کبھی دہک اٹھا، کبھی سیاہ ہو کر رہ گیا، اور میرا دل اس وقت سیاہ ہو رہا تھا۔ میں پاکستان جا رہا ہوں، میں نے انہیں اطلاع دی۔ ارے یہ تو اچھی بات ہے، میں خود تم سے کہنے والا تھا۔ یہاں کا کام میں دیکھ لوں گا، تم واپس جاؤ، نئی نویلی دلہن اداس ہوگی۔ آخر ہم خیال نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ وہ میرے ساتھ ہی آفس بلڈنگ سے نکل آئے تھے۔ برف باری کے ساتھ بارش شروع ہو چکی تھی اور اب زیادہ زور بارش کا ہی تھا۔ ہم اس وقت مانچسٹر میں تھے اور مانچسٹر سے ہمیں بولٹن جانا تھا۔ چاچو کی رہائش بولٹن میں تھی۔ بولٹن ایک چھوٹا شہر تھا، البتہ کافی پرسکون، اور چاچو کے زیادہ جاننے والے بھی بولٹن میں ہی رہتے تھے، لیکن کام کے سلسلے میں انہیں مانچسٹر آنا پڑتا تھا۔ ان کا آفس بھی مانچسٹر میں تھا، اس لیے وہ صبح آتے تھے اور شام کو واپس گھر جاتے تھے۔ 2 ماہ سے میری بھی یہی روٹین تھی، اس لیے ڈرائیونگ کا فریضہ میں ادا کرتا تھا، مگر آج چابی خود ہی چاچو کی طرف بڑھا دی تھی۔ وہ شاید میری گمسم حالت جان گئے تھے، اس لیے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی تھی۔ میرے کانوں میں روشانی کے الفاظ گونج رہے تھے اور میرا فشار خون بلند ہونے لگا تھا۔ میرے اعصاب تنے ہوئے تھے۔ سیاہ رات میں چمکتی دمکتی زندگی روڈ پہ رواں دواں تھی، مگر میں ہر رونق سے بے بہرا ہو چکا تھا۔ صرف چند الفاظ یاد تھے۔ روشانی نے مجھ سے شادی کیوں نہیں کرنا چاہتی تھی، کیوں اسے زبردستی راضی کیا گیا؟ میں نے یہ سوال علیزہ کے سامنے رکھا تھا اور وہ چند ثانیے خاموش رہ گئی۔ بولو علیزہ، تم لوگوں نے ایسا کیوں کیا؟ میرا انداز سخت ہو گیا تھا۔ میں نے آتے ہی علیزہ سے ملنے کا سوچا اور پھر اگلی صبح اسے اپنی عدالت میں کھڑا کر دیا۔ میں اس وقت ان کے ڈرائنگ روم میں تھا اور علیزہ میرے سامنے والے صوفے پر بیٹھی تھی۔ شادی کے بعد اپنی سسرال میں یہ میری پہلی آمد تھی اور شادی کے بعد علیزہ سے میری ملاقات بھی پہلی دفعہ ہو رہی تھی۔
آپ نے اس کے ساتھ رہتے ہوئے کیا محسوس کیا ہے؟ الٹا وہ مجھ سے سوال کری تھی۔ مجھے اس کے سوال پر ہنسی آئی، استہزائیہ ہنسی۔ میں اس کے ساتھ رہا ہی کب ہوں؟ میرا جواب یقیناً ہر لحاظ سے ٹھیک تھا۔ کیا آپ کو یہ محسوس نہیں ہوا کہ وہ ڈرتی ہے؟ اب کی بار میں چونک گیا۔ شاید وہ ٹھیک کہہ رہی تھی وسیع بھائی، یہ بات شاید آپ کو معلوم ہے نہیں، لیکن سب جانتے کہ روشانی اکثر ڈر جاتی ہے، اور اس کا ڈر اس حد تک شدید ہے کہ ہم ہزاروں کوششوں کے بعد بھی اس کا بہتر طریقے سے علاج نہیں کروا سکے، کیونکہ وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتی۔ اگر ہم زبردستی لے جاتے ہیں تو وہاں رونا دھونا اور چیخنا چلانا شروع کر دیتی ہے۔ ایسے میں کوئی بھی اس کا مرض اور نفسیات نہیں جان پاتا۔ وہ اتنا بھی غیر لوگوں کے سامنے نہیں جاتی، اور کبھی اتفاقاً ایسا ہو جائے تو اس کی حالت غیر ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کی سانس پھولنے لگتی ہے اور رنگت بدل جاتی ہے۔ صرف مجھ پر ڈیپینڈ کرتی ہے، شاید اس لیے کہ میں اس کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے کافی نرمی سے پیش آتی ہوں، اور جو کچھ وہ چاہتی ہے وہی کرتی ہوں۔ دراصل اس کے دل و دماغ میں کوئی خوف بیٹھ گیا ہے۔ وہ اکیلی نہیں سو سکتی، ہمیشہ میرے پاس میرا ہاتھ پکڑ کر سوتی تھی۔ کہیں جانا پڑ جائے تب بھی میرے ساتھ جانا پسند کرتی تھی۔ اس نے مجھے اپنی ڈھال بنا لیا تھا۔ جس روز طوفانی بارش ہو اس روز خوف سے قریب المرگ ہو جاتی ہے، اور جہاں شادی بیاہ کا ذکر ہو جائے تو وہ بھی اس کے لیے موت کے ذکر کے برابر ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی اور انکار کر دیتی تھی۔ اس کے انکار کے پیچھے ایسی ویسی کوئی بات نہیں، صرف ڈر اور خوف ہے۔ اور یہ ڈر خوف کیوں ہے ابھی تک مجھے معلوم ہی نہیں ہو سکا۔ میری ایک دوست کی امی ماہر نفسیات ہے، میں نے روشانی کا مسئلہ ان سے بیان کیا تھا اور انہوں نے صرف اتنا اندازہ لگایا کہ وہ مردوں سے ڈرتی ہے۔ جب اس کی شادی ہو جائے گی تو اس کا ڈر زائل ہو جائے گا اور وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ سب کچھ میں آپ کو آپ کی شادی سے پہلے ہی بتا دینا چاہتی تھی، لیکن فرصت ہی نہیں ملی کہ یہ مسئلہ آپ سے شیئر کرتی۔ کبھی آپ نہیں ملتے تھے اور کبھی ہم شادی کی تیاریوں مصروف تھے۔ اب آپ بتائیے کہ آپ کیا کہتے اور اس چیز کو کیا نام دیں گے؟ علیزے نے ساری بات تفصیل سے بتائی تھی، اور تب میرے ذہن میں جھماکا ہوا تھا۔ مجھے یاد آیا کہ روشانی 10-12 سال کی تھی جب ایک دفعہ ڈر گئی تھی، اور اس حد تک خوفزدہ تھی کہ ہم سب اکٹھے ہو گئے تھے۔ پھر 2-3 دن بخار میں رہی اور بعد میں سب بھول گئے تھے۔ لیکن کبھی کبھی یہ بات سننے میں آتی تھی کہ روشانی کی طبیعت خراب ہے، ڈر گئی، اور ایسا کئی بار ہوا تھا، مگر مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ ڈرتی کس چیز سے ہے، یا پھر ابھی بھی اس کا ڈر ہنوز ہے۔ یہ بات تو مجھے آج علیزے کی باتوں سے معلوم ہوئی تھی۔ تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے؟ زندگی اس طرح تو نہیں گزرتی۔ میں غصہ اور خوف کی بھول کر متفکر ہو چکا تھا۔ آپ کو برداشت کرنا ہوگا، صبر سے کام لینا ہوگا، اور ایک اچھے ساتھی کی طرح اس کا ساتھ دینا ہوگا۔ اس کے علاوہ میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کا ڈر ختم کرنے کی کوشش کریں، اسے اعتماد دیں۔ وہ ایک دم سے ٹھیک نہیں ہوگی، اسے یقین، اعتماد اور اپنائیت کے بلبوتے پر رفتہ رفتہ ٹھیک کرنا ہوگا، کیونکہ میری دوست کی امی کا کہنا ہے کہ اس کا شوہر ہی اس کو ٹھیک کرنے میں مدد دے سکتا ہے اور اس کی شخصیت کو اس کے مقام پہ لا سکتا ہے۔ کام مشکل ہے مگر ناممکن نہیں، کیونکہ وہ پیدائش ڈری سہمی نہیں تھی۔ میں علیزے کی باتوں کو کافی غور سے سن رہا تھا، یعنی اس کی بیماری کے پیچھے کوئی راز، کوئی بڑی وجہ ہے جو وہ اپنی اصل شخصیت سے ہٹ گئی۔ یقیناً اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا تھا، ورنہ وہ سب کی طرح نارمل تھی۔ میں پرسوچ انداز میں کہتا کھڑا ہو گیا، حادثہ کیا ہو سکتا ہے جس کے بظاہر کوئی اثرات نہیں تھے؟ علیزے بھی الجھ رہی تھی۔ علیزے، حادثے بظاہر ہوا ہی نہیں ہے، جو کچھ بھی ہوا ہے اس کے دل و دماغ کے ساتھ ہوا ہے، اور اثرات ابھی تک باقی ہیں جو اس کی سوچ سے نکل نہیں رہے، اور میں یہ اثرات نکال کے رہوں گا، میں اسے نارمل زندگی میں لا کر رہوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ میں نے علیزے کو یقین دلایا تھا اور وہ خوشی سے کھڑی ہو گئی۔ تھینک یو وسیع بھائی، آپ نے میرے دماغ سے اتنا بڑا بوجھ ہٹا دیا ہے، ورنہ میں اس کے بارے میں سوچ سوچ کر پریشان ہوتی رہتی ہوں۔ آپ نہیں جانتے، جب سے اس کی شادی ہوئی ہے کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، وہ رات رات بھر جاگتی رہتی ہے۔ خود بتا رہی تھی کہ وہ ڈر کی وجہ سے سو نہیں پاتی۔ اس میں شکریہ کی کیا بات ہے، میری بیوی ہے، میری زندگی کا حصہ ہے، اس کے لیے کچھ کرنا اپنے لیے ہی تو ہوگا۔ اوکے میں چلتا ہوں، ڈونٹ وری، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے پلٹ کر علیزے کا سر تھپکا، وہ مسکرا دی۔ چائے تو پیتے جائیں، پہلے والی ٹھنڈی ہو گئی ہے۔ نہیں، چائے تمہاری لاڈلی اور بزدل چڑیا سے پیوں گا، میں نے شرارت سے کہا، اور وہ ہنس پڑی۔ کام کرنے سے انکار نہیں کرے گی، جتنے چاہے کروا لے، بس اسے ڈرائے مت، علیزے پیار سے بولی تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ خیر تم اپنی ڈاکٹر آنٹی سے میرا رابطہ کروا دینا، نہیں تو میں خود کسی اچھے سائیکٹرسٹ سے رابطہ کر لوں گا، تھوڑی ہیلپ تو لینا پڑے گی نا۔ میں علیزے کو مطمئن کر کے کھڑا تھا، لیکن آج میرا دل بھی کافی حد تک ہلکا پھلکا ہو چکا تھا۔ ایک گرہ کھل گئی تھی، اور ایک ابھی باقی تھی کہ اس کے ڈر اور خوف کی کیا وجہ ہے اور کس چیز سے زیادہ ڈرتی ہے۔ روشنی بیٹا، وسیع کے لیے کھانا لگا دو۔ کچن میں کام کر رہی تھی جب امی نے اسے آواز دے کر کہا، جی لگا دیتی ہوں، جواباً کافی ریلیکس آواز بولی تھی۔
جاؤ جا کر کھا لو، اتنی دیر گھر سے باہر رہتے ہو، لوگ شادی کے بعد ذمہ دار ہو جاتے ہیں، تم لوفر ہو گئے ہو، نہ جانے کہاں کہاں آوارہ گردی کرتے رہتے ہو۔ مجھے گھورتے بڑبڑا بھی رہی تھی اور میں ان کی بات اور انداز پہ مسکرانے لگا۔ ہر وقت گھر پہ رہنا شروع کر دوں تو پھر آپ ہی کہے گی ضرور بہو نے جادو ٹونا کیا ہے، غلام بنا لیے، زن مرید ہو گیا ہے، ہر وقت بیوی کے گھٹنے سے لگ کر بیٹھا رہتا ہے، پہلے دوستوں میں رہتا تھا اب عورتوں میں رہنے لگا ہے۔ میں نے امی کی طرف جھکتے ہوئے کہا تو مجھے گھورتے ہوئے ایک دم سے زور سے ہنس پڑی۔ بدتمیز بہانے باز مجھے چپت لگا کے چلی گئی۔ میں نے کچن کا رخ کیا۔ محترمہ کے ہاتھ میں سالن کا ڈونگا تھا جو ذرا کی ذرا کانپا تھا، یعنی ہم دونوں کچن میں اکیلے تھے۔ میں کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا اور کھانا شروع کرتے دعا پڑی، پھر کھانے کے بعد دوران اسے مخاطب کیا۔ وہ کچن سمیٹ رہی تھی۔ روشی، میں نے پہلی بار اسے نک نیم سے پکارا تھا۔ وہ چونکی۔ جی قربان جاؤں اس جی کے، میں نہال ہو گیا تھا۔ تمہیں کھانے میں کیا پسند ہے؟ میرے سوال پہ حیران لگ رہی تھی۔ مشکل سوال ہے۔ نہیں، مجھے تو چکن بریانی پسند ہے۔ ویری گڈ، مجھے بھی بریانی اچھی لگتی ہے، کل تم وہی بنانا، میں تمہارے ہاتھ کی بنی بریانی کھانا چاہتا ہوں۔ جی بنا دوں گی۔ انتہائی سعادت مندی کا مظاہرہ ہوا تھا۔ شاپنگ پہ چلو گی میرے ساتھ؟ نہیں، مجھے زیادہ شاپنگ کرنے کا شوق نہیں ہے۔ کیوں؟ فضول میں چیزیں خریدنے اور روپے ضائع کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یعنی کفایت شور ہونا بھی چاہیے، روپے اتنی آسانی سے تو نہیں آ جاتے۔ لیکن یار روپے تو میرے ہیں، تمہیں کیوں فکر ہونے لگی؟ فکر کیوں نہیں ہوگی؟ آپ غیر تو نہیں؟ میرے اپنے بات اور تیر ایسے ہی نکل جاتے اور مجھے اس ادھوری بات نے پوری بات کا لطف دیا تھا اور وہ نظر جھکا گئی، گویا وہ احساس کرنا جانتی تھی، بس دور دور رہتی تھی، اور یہ دور رہنا بھی اس کے اپنے اختیار میں نہیں تھا، ورنہ وہ سب نزاکتیں سمجھتی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد واش بیسن پہ ہاتھ دھو کر میں اس کے قریب جا رکا، بے حد قریب۔ کسی دھیان سے چونکی اور گھبرا کے پلٹی۔ کچھ نہیں یار، ہاتھ پوچھ رہا ہوں۔ میں اس کے دوپٹے سے ہاتھ پوچھ رہا تھا اور وہ کچھ نروس سی ہو گئی۔ تھینک یو، کھانا اچھا تھا اور تمہاری اپنائیت بھی، میں اس کا پلو چھوڑ کر آہستگی سے کہہ کے کچن سے نکل آیا، اور وہ میرے نرم لب و لہجے اور کچھ بے نیاز لاپرواہ انداز سے پرسکون لگنے لگی تھی۔ اس کے خوف کی شدت کم ہو چکی تھی، وہ جو میری موجودگی سے خائف ہو جاتی تھی اب ریلیکس ہوتی تھی۔ میں نے اس سے کیا فرمائش کی تھی میں بھول گیا تھا، مگر اس نے یاد رکھا اور میری فرمائش پوری کی تھی، جسے سن کر مجھے یقین ہی نہیں آیا۔ بھابی نے بریانی بنائی ہے۔ انوشے کی بات میں نے سرسری سنی تھی۔ بھائی میں کہہ رہی ہوں، بھابی نے پہلی دفعہ آپ کے لیے بریانی بنائی ہے؟ آپ نے کہا تھا شاید۔ وہ میرا موبائل چھین چکی تھی اور مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا، لیکن جب ٹیبل پہ بریانی دیکھی تو میں دیوانہ ہو گیا۔ مجھے امید ہی نہیں تھی کہ وہ میری بات کو قابل اعتنا جانے گی اور اتنی محنت کرے گی۔ چلو تم دونوں کو آئس کریم کھلا لاؤں۔ نہیں، میں نماز پڑھنے جا رہی ہوں، آ کر پڑھ لینا۔ لیکن وہ نہیں مانی تھی، مجبوراً آئس کریم گھر لے کر آنا پڑی تھی، مگر میں سب کے لیے لے کر آیا تھا۔ پہلے گانیہ کو اس کے گھر آئس کریم پہنچائی، پھر مہرین، پھر علیزہ اور زرری بھابی کو، اور آخر میں روشانی اور انوشے کے لیے گھر لے آیا۔ سبھی نے وجہ پوچھی تھی اور میں نے سبھی کو صاف صاف بتایا تھا کہ بیوی کے ہاتھ کی بریانی کھائیے، اس لیے منہ میٹھا کروا رہا ہوں، یہ تمہارا انعام۔ میں نے آئس کریم کے ساتھ ایک چاکلیٹ اسے دیا تو بے ساختہ مسکرائی، وہ چاکلیٹ پسند کرتی تھی۔ تھینک یو، آج وہ تھینکس بول رہی تھی اور یوں چھوٹی چھوٹی باتوں میں مجھ پر ڈیپینڈ کرنے لگی تھی۔ کوئی بات ہوتی تو وہ بھی کہہ دیتی تھی، اگرچہ بہت زیادہ بے تکلفی تو اب بھی نہیں تھی، مگر پہلے والے خوف و ہراس اور اجنبیت کے بادل چھٹ گئے تھے، اب تھوڑا سکون نظر آتا تھا۔ ہم میاں بیوی تو ابھی بھی نہیں بن سکے تھے، البتہ دوست بن گئے تھے، اور شاید میں ایسا واحد آدمی ہوں جو اپنی ہی بیوی سے دوستی کر کے خوش ہو رہا تھا۔ میرے لیے اس کی دوستی بھی بڑی اہم اور بے حد عزیز تھی، ہے نا؟ عجیب بات، بیوی سے دوستی کر کے خوش ہونا۔ بہرحال مجھے اس دوستی کے بڑے فائدے ہو گئے تھے کیونکہ وہ ریلیکس لگنے لگی تھی۔ آج میں گھر پہ تھا جب ہمارے گیٹ کو دھکیلتی روتی بھی لگتی گانیہ میرے پاس آئی۔ میں امی اور پاپا کے ساتھ لان میں بیٹھا تھا، انوشے کچن میں روشانی شاور لے رہی تھی۔ گانیہ کی حالت دیکھ کر ہم تینوں گھبرا گئے تھے۔ وسیع بھائی، سمیر بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اللہ خیر کرے۔ امی گھبرا گئی۔ تمہیں کس نے بتایا؟ وہ ہاسپٹل سے فون آیا تھا، لیکن گھر پہ اور کوئی بھی نہیں ہے۔ ڈونٹ وری امی، آپ اس کا خیال رکھیں، ہم ابھی پتہ کرتے ہیں۔ میں گاڑی کی طرف بڑھا، میرے پیچھے پاپا بھی آ رہے تھے، وہ گانیہ سے ہاسپٹل کا نام پتہ پوچھ رہے تھے۔ میری گاڑی نکالنے تک وہ بھی آ چکے تھے۔ جب ہم ہاسپٹل پہنچے تب سمیر آئی سی یو میں تھا۔ اس کا ایکسیڈنٹ ایک اسکول کے قریب ہوا تھا، چھٹی کا وقت تھا، بچے قطار در قطار گیٹ سے نکل رہے تھے اور وہ بائک پہ سوار تھا۔ اچانک دونوں سائڈ سے بچے سامنے آ گئے جن کو بچاتے اس نے ایک دم بائک کو مڑا اور پیچھے سے آتی تیز رفتار گاڑی اسے ٹکرا کر چلی گئی اور وہ فٹ پاتھ کی ایک طرف سے دوسری طرف جا گرا تھا، شدید زخمی ہوا تھا۔
خون کافی زیادہ بہہ چکا تھا۔ میرا اور سمیر کا بلڈ گروپ میچ کر گیا تھا، اس لیے میں نے اسے بلڈ بھی دیا۔ اب باقی سب کے آنے تک دوائیوں اور ڈاکٹرز کے لیے بھاگ دوڑ بھی کرتا رہا۔ چھوٹے ماموں، اشر، کاشان، حنان سبھی آ چکے تھے اور پھر رات بھر ہم لوگ جاگتے رہے۔ گھر سے بار بار فون آ رہے تھے۔ تمام خواتین بے حد پریشان تھی، رو رہی تھی اور ساتھ ساتھ دعائیں بھی جاری تھی۔ ویسے تم گھر چلے جاؤ، کافی تھک چکے ہو، کل سے یہاں ہوں۔ چھوٹے ماموں میرے قریب چلے آئے تھے۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ دیکھو بیٹا، جس طرح سمیر کی صحت ہمارے لیے ضروری ہے، اسی طرح تمہاری صحت بھی سمیر کے لیے ضروری ہو گئی ہے۔ ہم ٹھیک ہوں گے تو کچھ کریں گے نا۔ جاؤ تھوڑی دیر آرام کرو، پھر آ جانا۔ شاباش، انہوں نے زبردستی مجھے گھر بھیج دیا تھا۔ سمیر بھائی کیسے ہیں؟ تیزی سے میرے قریب آئی تھی۔ مجھے اس کا متفکر انداز اچھا لگا۔ اپنوں کے لیے پریشان ہونا اچھی بات ہوتی ہے۔ ابھی ہوش نہیں آیا، زیادہ چوٹیں سر میں آئی ہیں، لیکن تم دعا کرو، اللہ کرم کرے گا۔ میں اس سے کہہ کے اوپر بیڈ روم میں جا رہا تھا جب میرے قدم کسی کی سسکیوں سے تھم گئے۔ میں نے ٹھہر کر آگے پیچھے دیکھا، کہیں کچھ نظر نہیں آیا تھا۔ آگے بڑھا تو پھر آواز سنائی دی۔ تب میں پلٹ آیا۔ سیڑھیوں کی سائیڈ میں جائے نماز بچھائے انوشے دعا مانگ رہی تھی اور اس کے آنسو ایک تواتر سے بہ رہے تھے۔ میرے قدموں کی چاپ سے بھی متوجہ نہیں ہوئی تھی۔ اس کے دل سے نکلنے والی دعا صرف اس کا رب سن رہا تھا۔ میری سماعت خاموش لبوں کی صدا سننے سے قاصر تھی، کیونکہ مجھ میں اتنی صلاحیت نہیں تھی، لیکن ہمارا رب تو وہ کچھ بھی سن لیتا ہے جو ہم عمر بھر نہیں کہتے۔ وسی، انوشے، سمیر بھائی ہوش میں آ گئے ہیں۔ روشانی فون سن کر ہماری تلاش میں بھاگی تھی۔ امی چھوٹی ممانی کے پاس ان کے گھر پہ تھی اور انوشے دعا مانگتے ہوئے ایک دم بے یقینی سے پلٹی تھی۔ مبارک ہو۔ میں نے اسے ہی مبارکباد دے ڈالی اور پھر اس کا سر تھپک کر پلٹ گیا، لیکن پلٹتے میں نے روشانی کا ہاتھ بھی پکڑ لیا تھا اور اسے اپنے ساتھ لے کر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ یقیناً بے دھیانی میں تھی یا پھر خوشی کے ذریعے سے جو میری گرفت کا اسے احساس ہی نہیں ہوا تھا۔ تبھی میرے ساتھ بیڈ روم تک آ گئی تھی۔ سب سے زیادہ پریشان انوشے ہو رہی تھی۔ کل سے روتے ہوئے دعائیں کر رہی تھی، وہ اپنی ہی دھن میں بول رہی تھی اور میں اپنی ہی دھن میں بے خود ہوا جا رہا تھا۔ لیکن کیا کرتا، اپنی حد میں رہنا میری مجبوری تھی۔ مجھے اس کو اعتماد میں لینا تھا، لیکن انسان کے جذبات بھی تو کوئی چیز ہوتے ہیں، ہر وقت تو پابند نہیں رہ سکتے، کبھی کبھی اپنا آپ منوانے کے در پہ ہو جاتے۔ میری بھی کچھ ایسی حالت ہو رہی تھی۔ کل رات کی بے خوابی، 2 دن کی تھکن، روشانی کی قربت اور اس پہ اس کی معصوم سی لاپرواہی دیکھ کر میرا دل بے ایمان ہو گیا تھا اور میں اس کی طرف جھکتے ہوئے گستاخی کر بیٹھا تھا۔ نہ جانے کیا بات کری تھی، اسے بریک لگ گئے۔ وہ ایک پل میں خوفزدہ ہوئی اور ایک دم مجھ سے دور ہوئی۔ روشی، ہم دونوں، پلیز مجھے جانے دے، بخلا گئی۔ میری بات کاٹ کر تیزی سے بولی، لیکن تم مجھ سے اتنی خوفزدہ کیوں رہتی ہو؟ تم اتنا فاصلہ کیوں رکھتی ہو؟ ہم میاں بیوی ہیں، ہمارا نکاح ہو چکا ہے، محرم ہیں ہم دونوں۔ تم میرے لیے اور میں تمہارے لیے غیر نہیں ہیں۔ میں نے اسے کندھوں سے تھامنا چاہا، بدک کر پیچھے ہٹی۔ اس کی بے اعتباری دوبارہ سے عود کر آئی تھی۔ میں ذرا سی بے خودی کے باعث اعتماد کے علاقے سے نکالا گیا تھا۔ پلیز مجھے ہاتھ مت لگائے، مجھ سے دور رہے۔ وہ ہانپنے لگی، اس کی رنگت زرد پڑ چکی تھی۔ مجھے اپنی حرکت کا ذرا دیر سے احساس ہوا۔ اوکے، میں تمہیں ہاتھ نہیں لگاتا، سوری، ریئلی سوری، مجھ سے غلطی ہو گئی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ میں نے محض اس کی خاطر اپنے آپ اتنے پاکیزہ شفاف جذبے کو غلطی قرار دے دیا تھا اور آئندہ ایسا نہیں ہوگا کا بہلاوا دیا تھا، کیونکہ آئندہ ایسا نہ ہو یہ ہو سکتا ہے بھلا۔ دل تو آخر دل ہے نا، کسی بھی وقت ہاتھوں سے نکل سکتا ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں۔ وہ میرے روکنے کے باوجود روتی ہوئی باہر چلی گئی تھی۔ خیر، ایک نہ ایک دن سمجھ جائے گی انشاءاللہ، مجھے یقین تھا۔ روشانی کو میرے ساتھ ہاسپٹل میں دیکھ کر علیزے کی آنکھوں میں حیرت کا جہاں امڈ آیا تھا۔ وہ کبھی کہیں نہیں جاتی تھی، لیکن آج میں اسے بہلا پھسلا کر سمیر کی عادت کے لیے لے کر آیا تھا اور یہ میری کوششوں کا پہلا ثمر تھا۔ کوششیں شاید اسی طرح رنگ لاتی ہیں، بار بار مجھ پہ اعتبار کرنے پر مجبور ہو رہی تھی، کیونکہ میں اس کے ساتھ فرینڈلی ہو کر رہ رہا تھا اور اسی دوستانہ پن میں کبھی کبھار اپنی بے خودی اور اپنے رشتے کا معنی خیز تڑکا بھی لگا دیتا اور وہ خوف کی حدود سے نکل کر خفا ہونے لگی تھی، مگر مجھے اس کے خوف سے ڈر لگتا تھا، خفا ہونے سے نہیں۔ وہ 1000 بار خفا ہوتی، میں 1000 بار منانے کو تیار تھا، کیونکہ وہی تو اپنی زندگی تھی۔ لگتا ہے آج مجھے اٹھ کر سلامی دینا پڑے گی۔ سمیر کی بات پہ وہ چھینک گئی تھی۔ یہ آپ کے لیے، اس نے بکے سمیر کی طرف بڑھایا۔ اللہ خیر کرنا، ہم بڑے کمزور دل بندے ہیں، ہمیں روشی گفٹ دے رہی ہے، پھول لے کر آئی ہے۔ سمیر نے چھیڑا اور وہ ہنس پڑی۔ میں اس کی ہنسی سے نظر نہیں بچا سکا۔ جناب، یہ ہاسپٹل ہے۔ وہ بیماری کے باوجود اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہا تھا۔ میری نظر کی وارفتگی فوراً بھاپ گیا۔ یہ بکواس کرنا کم کر دو تو جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے۔ میں نے گھورا، آج لگ رہا ہے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ اس نے بے ساختہ کہا، دروازے کی سمت دیکھا۔ اس کے چہرے نظروں میں سمانے والی رنگوں کے عکس میری نظروں سے پوشیدہ نہیں رہ سکے تھے۔ میں نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا، علیزے اور انوشے اندر داخل ہو رہی تھی۔
अलीज़ा तो अपने शौहर से काफ़ी मोहब्बत करती थी, समीर का उससे क्या ताल्लुक। तो फिर अनुशे, मैं एकदम ही ठिठक गया। अनुशे और समीर एक दूसरे में इंटरेस्टेड है, इस सवाल या निशान ने मुझे चौंका दिया था। लेकिन ये भी तो हो सकता है महज मेरी नज़र का धोखा हो, और मैंने नज़र का धोखा समझकर इस बात को नज़रअंदाज कर दिया था। मगर कब तक कर सकता था? नज़र तो आखिर नज़र है ना। वापसी पे अलीज़ा भी मेरी ही गाड़ी में बैठी थी और अनुशा और अलीज़ा दोनों मिलकर रोशाने को मेरे हवाले से छेड़ रही थी। उनकी नोकझोंक काफ़ी दिलचस्प थी। वसी भाई, हमने तो आपको बगैर परों के चिड़ियाँ ही दी थी, आपने तो उसके पर निकाल दिए हैं, जवाब देने लगी है। अलीज़ा रोशाने की किसी बात पर चिल्लाई थी। रोशाने कभी कभार तो ऐसे ही मूड में आती थी। मैं मुदाखलत करके उसकी खुशगवारी में खलल नहीं डाल सकता था, बल्कि दोनों बहनों को चोंच लड़ाते देखता रहा। बदला चुकाने लगी हो? मैं तो उन्हें से बहुत मोहब्बत करती हूँ, तुम अपनी सोचो। मैं भी। वसी, उसकी बेसाख्ता जुमलाबाजी पर हम तीनों कहका लगाकर हंसे थे और अलीज़ा अपनी कामयाबी पे खिलखिला रही थी, जबकि रोशाने ने चेहरा झुका लिया था। मान गए भी, रोशी को भी वसी भाई से बहुत मोहब्बत है, आखिर बहनों के सामने दिदा दिलेरी से इजहार कर रही है। अलीज़ा ने उसे सराहा था, वो खजल होती रही और मैं बेडरूम में आने तक इस बात को एंजॉय करता रहा और इस बात का उसके सामने इजहार भी कर दिया। फजूल सी बातों पे कितना खुश होते हो, चिढ़ गई और मैं मजीद दिल खोल कर हंसा। तुम्हारे मेरे लिए मोहब्बत फजूल तो नहीं है, वो तो अलीज़ा आप भी तंग कर रही थी इसीलिए। वैसे यार, अलीज़ा बड़ी जिंदा दिल और पुरएतमाद लड़की मुझे बड़ी अच्छी लगती है। मैं बेड पे लेट चुका था, फिर आप लोग खुद ही ये जिंदा दिली और एतमाद रोन डालते हैं, वो तुल्की से बोली और मुझे उसकी इतनी गहरी और संजीदा बात पे झटका लगा था। रोन डालने से क्या मुराद है? शायद कुछ नहीं। वो अब सोफे पे तकिया रखकर लेटने की तैयारी कर रही थी। मैं कभी कभी सोचता हूँ काश मुझे भी पुरएतमाद से बीवी मिली होती, काश मेरी बीवी भी जिंदा दिल और खुश मिजाज होती। दूसरी शादी कर ले आप, आपका काश पूरा हो जाएगा, उसने चादर फैलाते तिनक कर कहा। ओहो, जलन! तो इसका मतलब है बीवियों वाले जरासीम पैदा होना शुरू हो गए हैं। मैंने शरारत और मायूसी से कहा। जलन के लिए नहीं कह रही हूँ, सिर्फ इसलिए कह रही हूँ कि आप मर्द लोगों की कभी हवस पूरी नहीं होती। उसने बात क्या कही, मेरे सोए हुए नफ्स पे एक ताजियाना लगा था। मैं बिलबिला उठा। मुझे हवस का ताना दे रही हो? मैं हवस सदा होता तो आज तुम मेरे बेड पे होती, इस सोफे पे नहीं। मैंने उठकर उसके ऊपर से चादर एक झटके से खींची थी और वो सहम गई। उसका खौफजदा अंदाज जिंदा हो गया था। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे वसी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, मैंने कुछ नहीं किया वसी, अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दे वसी, प्लीज़। वो चेहरे पे हाथ रख के चीख रही थी, चिल्ला रही थी और मैं हैरान परेशान खड़ा उसे देख रहा था। वकीली न जाने क्या क्या करी थी। रोशी, रोशी, होश में आओ, मैंने उसे झिझोड़ा। मैं मर जाऊंगी, प्लीज़ मेरे करीब मत आइए, मुझे हाथ मत लगाए, मुझसे दूर रहें, मैं मर जाऊंगी। वो आंखें बंद किए जैसे तड़प कर रो रही थी और मैं उसे झिझोड़ रहा था। रोशनी, मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं तुम्हें हाथ ही नहीं लगाऊंगा। देखो, होश में आओ। रोशाने, बात सुनो। मैंने बेकाबू होती रोशानी को जोर से पुकारा, मगर बेसुध रहा और ऐसे में मेरा हाथ उठा और जन्नाटे से उसके चेहरे पर नक्श हो गया। तकलीफ तो बहुत हुई, मगर जहर का तरियाग जहर से ही होता है। वो होश में आ चुकी थी और बेबसी से फुट फुट कर रो पड़ी थी और न जाने कितनी ही देर यूं ही रोती रही। मैं उठकर टेरिस में आ गया था। हुआ में खुली खनकी मेरे तपते आसाब को सुकून देने में बड़ी माविन साबित हुई थी। मैं बाहर की खुली फिजा में गहरी सांसें लेता इस उलझे रेशम को सुलझाने की हिम्मत कर रहा था। मेरा सेल एक तवातर से बजा था और मैं बाथरूम में शेव बना रहा था। मैंने सोचा रोशानी कमरे में है, वो देख लेगी, लेकिन वो देखने की बजाय मोबाइल उठाकर मेरे पास आ गई। बाथरूम का दरवाज़ा चौपट खुला था। थोड़ी देर पहले वही मेरे लिए तौलिया जूते रख गई थी। किसका नंबर है? मैंने ब्रश से चेहरे पे फॉर्म फैलाते हुए पूछा। इंटरनेशनल कॉल है, संजीदगी से बोली। मेरे हाथ साफ नहीं है, तुम स्पीकर ऑन करो, मैं बात करता हूँ। मैं रेजर को सेट करा था, मेरे कहने पर उसने स्पीकर ऑन करके मोबाइल मेरे सामने कर दिया था। यस वसी, बात कर रहा हूँ। जानता हूँ तुम ही बेगैरत बात कर रहे हो। कब से मैं नंबर डायल कर रहा हूँ। कहाँ थे? मेरे साथ साथ रोशानी भी चौंक गई थी। दूसरी तरफ उन्हें था, अलीज़ा का शौहर और मेरा हमजुल्फ। जहाँ होना चाहिए वहीं हूँ। मैंने शरारत इख्तियार की थी। बेडरूम में? वो फौरन बोला। नहीं, बाथरूम में। क्या तुम बाथरूम में कॉल सुन रहे हो? वो एकदम चिल्लाया था। शिव बना रहा हूँ, शॉवर नहीं ले रहा हूँ। ओह, मैं समझा तुम अभी भी अपनी जलील। देखो यार, मैं अब शादीशुदा हूँ, ज़रा एहतराम से बात करो। मेरी बीवी बच्चे सुन ले तो क्या सोचेंगे? मैंने उसे खबकी से टोका। मेरी बात से रोशानी ने रुख मोड़ गई। वाट, बच्चे भी हो गए? तुमने हमें बताया भी नहीं। वसी, मुझे पता है तुम इन कामों में बड़े तेज हो। तुमने अरे रे, ब्रेक तो लगा लो।
तुम तो घोड़े पे सवार हो गए हो। मैं तो महज महावरा बोला था। रोशानी को कंफ्यूज होते देखकर मैंने उसको रोक दिया था। ओ अच्छा, अरे एक बात तो मैं भूल ही गया था, मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ, उनैद ने खुशी खुशी बताया था। किस लिए? मैंने उसकी रग पे हाथ रख दिया था। यकीनन समझ गया था। अलीज़े के लिए, अपनी बीवी, अपनी ज़िंदगी के लिए। कसम से यार, मैं उससे मिलने को बेताब हो रहा हूँ। रोशानी उसकी बातों पे बेसाख्ता मुस्कुराई थी। खुशकिस्मत हो भाई, तुम्हारे तो सारे काम सेट हो गए हैं, वो मुझे कह रहा था। अभी कहाँ, मैं इतनी आहिस्तगी से बोला कि सिर्फ वो सुन सकी। तब तक मैं शेव बना चुका था। तौलिए से चेहरा साफ करके हाथ पोंछकर मोबाइल उसके हाथ से ले चुका था। तेज़ी से बाहर चली गई और मैंने स्पीकर ऑफ कर दिया। अगले 2 दिन खासी मसरूफियत में गुजरे थे। समीर डिस्चार्ज होकर घर आया था और उनैद की आमद भी हो चुकी थी। सब कजिन्स को मौका मिल चुका था। सब अलीज़े को तंग कर रहे थे और इस तंग करने में पहल मैंने और रोशानी ने की थी। अलीज़े काफ़ी खुश नज़र आ रही थी क्योंकि उनैद और अलीज़े में काफ़ी अंडरस्टैंडिंग थी। दोनों एक दूसरे के मिजाज आशना भी थे। निकाह से पहले अक्सर बहस मुबाहिसे में उलझे पाए जाते थे। निकाह के बाद वो अपनी जॉब के सिलसिले में मुल्क से बाहर चला गया और अलीज़े जुदाई में खुश रहने के रिकॉर्ड कायम करती रही। अब शादी मुतवक्का थी। दिसंबर की इब्तिदा हो रही थी जब मौसम में उतरती यह तन्हाइयों ने हर दिल को अपनी चादर में लपेट लिया था। एक माह इंग्लैंड में गुजार कर कल ही वापस आया था, लेकिन रोशानी के मिजाज हुनूस देखे तो दिल बुझ सा गया। सब मेरी उदासी और सुस्ती देखकर वजह पूछ रहे थे और मैं हमेशा की तरह उन्हें टालता गोल मोल जवाब देता रहा। मैं 11 माह से रोशानी का एक जैसा मूड, वही डर, खौफ, वही बेअतबारी, वही दूर दूर रहना देखकर चिढ़ गया था। मुझे उकताहट होने लगी थी। आखिर कुछ तो जिंदगी में चेंज आता। मैं तो कोशिशें कर कर के हारने लगा था। सिर्फ अलीज़े थी जो मेरी हिम्मत और हौसला बढ़ाती रहती और मैं उसी के समझाने बुझाने पर दोबारा से मजबूत होने लगता। आखिर एक दिन तो मेरे सब्र और कोशिशों को रंग लाना था और वो दिन आज का दिन होगा। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था। मौसम सुबह ही से अबरालूद हो रहा था, लेकिन मगरिब से पहले ही हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो गई थी। अनुशा और रोशानी दोनों किचन में रात के खाने का इंतजाम कर रही थी। रफ्ता रफ्ता बारिश का जोर बढ़ने लगा और रोशानी की तबीयत खराब होने लगी। उसके हाथ पैर कांपने लगे थे। अनुशा ने उसकी हालत देखी तो कमरे में भेज दिया, जहां आकर वो और ज़्यादा खौफजदा हुई। मुलाजमा को बुलाने भेजा तो उसने खाने से इनकार कर दिया। मैं पापा और अनुशा के साथ बातों में ऐसा गुम हुआ कि वक्त गुजरने का पता नहीं चला, लेकिन जब कमरे में आया तो मुझे उसकी घुटी घुटी चीखों की आवाज़ सुनाई दी थी। मैंने चौंक कर आगे पीछे देखा, वो मुझे कहीं भी नजर नहीं है। बेड भी खाली था और सोफ़ा भी। मैंने हैरत से देखा कि आवाज़ कहाँ से आ रही। जैसे ही बाथरूम की सिमत कदम बढ़ाए मेरा दिमाग चकरा गया। मैं बुखला गया। बेड की दूसरी साइड पे नीचे कालीन पर बैठी दीवार और बेड के कोने में एक घुटरी की मानी दुबकी हुई थी। उसने चेहरा घुटनों में दे रखा था और घुट घुट कर रो रही थी। रोशी, मैंने बेख्तियार पुकारा। रोशी। उसके करीब 2 जानू बैठते मैंने उसका कंधा हिलाया तो तड़प गई। अभी उसने दहशत भरी नजरों से मेरी तरफ देखा ही था कि लाइट ऑफ हो गई और इसकी चीख बड़ी बेसाख्ता थी और उसी बेसाख्तगी और खौफ में वो मुझसे लिपट गई। बादलों की गरज उसकी ही नहीं, मेरी भी जान निकालने के दर पे थी, क्योंकि उसकी गरज में उसकी सिसकियां और भी सहमी सहमी सरगोशियां थी। वसी, वसी, मुझे डर लग रहा है। मुझसे लिपट कर मेरे लिए इम्तिहान खड़ा कर रही थी। उसने मेरी शर्ट को मुट्ठियों में दबोचा हुआ था। किससे डर लग रहा है? वो लड़के। वसी प्लीज़। थर थर काँप रही थी और मैं लड़कों के नाम पर बुरी तरह चौंका था। कौन लड़के? मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय वो मजीद घुट घुट के रोने लगी। इतना तो अंदाज़ा हो ही चुका था कि वो हवासों में नहीं है और इस वक्त इसी चीज़ से खौफजदा है जिससे पहले रोज़ हुई थी, क्योंकि इस वक्त वो मुझसे भी खौफजदा नहीं थी, उल्टा मेरी ही बाहों में छुप रही थी। मैंने रोशनी करने के लिए उठने की कोशिश की, मगर मुझसे अलग होने को तैयार नहीं थी। मजबूरन मैं उसे अंधेरे के बावजूद अपने इशारे में ही बेड पर ले आया। माचिस निकाल कर कैंडल जलाई और उसे खुद से अलग किया। देखो, मैं इस वक्त तुम्हारे पास हूँ, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने उसे समझाया, तसल्ली दी, लेकिन वो मेरी शर्ट छोड़ने पे आमादा नहीं थी, इसलिए मेरी दुर्गत बनना थी। सो तमाम रात बनी और मैं तमाम रात अपने आप से नजर चुराता रहा। वो रात मेरे पास बेड पे रही और मैं आंख उठा के भी उसे देख ना सका। ये अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने की बात नहीं, हकीकत है कि मेरा हौसला, मेरा सब्र भी कमाल था। रात भर उसके बाद सहलाते हुए और उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाते हुए गुजारती। खैर, सौदा महंगा नहीं, अल्लाह ने करम कर दिया। सुबह रोशानी अपने हवासों में आई तो कितनी ही देर में मुझे देखती रही, फिर आहिस्तगी से अपना हाथ छुड़ाकर बाथरूम में चली गई। मैं रात भर नहीं सोया था, इसलिए कुछ देर आराम करने की गरज से लेट गया। ऑफिस लेट भी हो जाता तो कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पापा मुझसे पहले चले जाते थे। अभी भी कुनूदगी में था जब वो मेरे ऊपर कंबल डाल गई, तो गोया जो रात गुजरी थी वो एतमाद के एतबार की रात थी। समझ गई थी कि दुनिया में सब एक जैसे नहीं होते। जो कुछ हम सोचते हैं और जो कुछ हमारे शऊर लाशऊर में होता है, वही सच नहीं होता। अक्सर सच
बड़ी देर बाद नजर आता है, और शायद रोशानी को भी सच नजर आ गया था। सच तो आखिर सच है ना। तकरीबन 4 दिन मुसलसल बारिश हुई थी, और ये 4 दिन रोशानी की ज़िंदगी में बिल्कुल नई तर्ज के दिन थे, क्योंकि जो कुछ वो सोचती ये दिन उनसे मुख्तलिफ थे। उसने सोफ़ा छोड़कर बेड पर सोना शुरू कर दिया था, और सोने से पहले मेरा हाथ पकड़ना नहीं भूलती थी। मैं उसके मासूम से खौफ पे मुस्कुरा देता। अलीज़ा मुझे बता चुकी थी कि वो तूफ़ानी बारिश से डरती है, मगर अब लग रहा था कि डर थोड़ा ख़त्म हो चुका है। मैं ससरात बाकी है, क्योंकि डर तो ख़त्म होना ही था। आखिर 4 रातों से इतने करीब होते हुए भी मैं अपने दायरे में था और इंतहाई शरीफ बना हुआ था। यही शराफत हमारी गुफ्तगू में भी होती थी, जो इस वक्त भी थी। मगर बातों का रुख किसी और से मुड़ गया। आप बहुत अच्छे हैं वसी, बहुत अच्छे, बड़े दिल और जज्ब से बोली थी। मैंने हैरानी से देखा, नज़र का धोखा या फिर समातों का धोखा समझो, मैंने अपने आप से पूछा था। लेकिन इस वक्त कुछ भी धोखा नहीं था। वो कैसे? मैंने अपने बराबर बेड पर बैठी रोशानी को देखा। ये तो मैं नहीं जानती, लेकिन मैं सिर्फ ये जानती हूँ कि आप सचमुच बहुत अच्छे हैं। आप बाकी लोगों जैसे नहीं हैं, आप बुरे नहीं हैं। वो जज्बाती हो गई और मैं बातों से बातें निकालता चला गया, और वो सारी रेशम खुद ही सुलझाने बैठ गई। उसे मेरे एतबार और यकीन की आँच मिल गई थी। उसे पिघलना ही था। मैं 11 साल की थी। मुझे हर चीज़ में इंटरफेयर करने का शौक़ था। मैं हर गेम खेलती थी, हर एक को तंग करती, सबके साथ हंसी मजाक और खेल कूद भी होता रहता था। मेरे लिए मेरे भाई, मेरे कज़िन सब एक जैसे थे। मैं बिल्कुल नॉर्मल थी, पढ़ने लिखने में बहुत अच्छी, और पढ़ने के मैदान में मेरी सहेलियाँ भी बहुत अच्छी थी। लेकिन अच्छों के साथ कभी अच्छा नहीं होता। मेरी एक दोस्त बहुत प्यारी थी, उसका नाम हिरा था। वो स्कूल बड़ी खुशी खुशी जाती थी, लेकिन फिर उसकी खुशी कम होने लगी, और हम सब ने उसकी वजह पूछी तो पहले तो वो बताती नहीं थी, लेकिन जब उसने बताया तो बात करते करते वो जैसे मुंजमद सी हो गई, चुप होकर अपने हाथों को मसलने लगी। उसके वजूद में हल्के इज़्तिराब की झलक मुझे साफ महसूस हो रही थी। फिर भी मैंने कोई मुदाखलत न की और उसे बोलने का और तसलसल बरकरार रखने का मौका दिया। हमारे सर साहब अच्छे नहीं थे। हिरा 12 साल की थी, मगर वो अच्छी सेहत की वजह से 14-15 साल की नज़र आती थी। और सर वो उस दिन इस दुनिया के घटिया और ज़लील लोगों से बदतर थे। वो भेड़िया। रोशानी मुट्ठियाँ भेजकर चीख उठी थी, और मैं सर का लफ्ज़ सुनकर ही सुन हो गया था। वो इंसानों के रूप में भेड़िया थे। उन्होंने हीरा को, उसकी आंखें सुर्ख हो गई थी और उंगलियां इतने ज़ोर से भेजी हुई थी कि नाखून अपने ही हाथों में पेवस्त होने लगे, और मैंने उसकी हालत देखकर उसका हाथ थामना चाहा, फिर कुछ सोचकर रुक गया। हीरा सबको बताना चाहती थी कि प्रोफेसर साहब उसे अपने ऑफिस में बुलाते हैं और गैर इखलाकी हरकतें करते हैं, लेकिन प्रोफेसर साहब ने उसे धमकियों से डराया था। लेकिन जो कि हीरा ने हमें पहले ही बता दिया था, वो मेरे जहन से कभी नहीं निकल सका। मुझे सब टीचर्स से नफरत होने लगी। और इन्हीं दिनों अम्मी और अब्बू अलीज़ा आपी एक साथ किसी शादी के फंक्शन में चले गए। घर पे सिर्फ हन्नान भाई थे और मैं थी। काशान भाई भी घर पे नहीं थे। मेरे एग्ज़ाम होने वाले थे, मुझे पेपर की तैयारी करना थी। लेकिन हीरा के मसले के बाद दिमाग हर वक्त उलझा रहता था। मैं ड्राइंग रूम में अकेली बैठी थी जब हन्नान भाई भी वहीं आ गए। वो अशर भाई के साथ कहीं जा रहे थे। उनके जाने का सुनकर मैं घबरा गई, क्योंकि मुझे अकेले में डर लगने लगा था। देखो रोशी, बस आधे घंटे की बात है, तुम ये टीवी देखो, तब तक हम आ जाते। शाबाश। वो मुझे कहकर टीवी पे एक चैनल लगाकर चले गए, और मैं उन्हें रोक भी नहीं सकी। मैं क्या कर सकती थी? मजबूरन अपने डर से ध्यान हटाने के लिए टीवी देखने लगी। बाहर बारिश शुरू हो चुकी थी। दरवाजे और खिड़कियां जैसे पागल होकर दीवारों से सर पटक रहे थे। मैं सोफे में तकरीबन छुपने की कोशिश कर रही थी। ड्रामा चल रहा था। ड्रामे में 4 लड़के एक कम उम्र लड़की के पीछे भाग रहे थे, और वो एक जंगल में छुपने की कोशिश कर रही थी। मुझे लग रहा था वो लड़की हीरा है। और फिर वही हुआ जिसका खौफ मेरे अंदर पहले से मौजूद था। उस लड़की का रेप 4 लड़कों ने किया था। उस लड़की की चीखें टीवी से निकलकर मेरे कानों तक आ रही थी, लेकिन मेरी चीखें हमारे घर से बाहर जा रही थी। वो इंडियन चैनल था, और उसके सीन को उन्होंने बहुत नुमायां किया था, और मेरे लाशऊर में जो कुछ था सब मेरे सामने वाज़े हो चुका था। तब मेरी हालत खुद मेरी समझ और मेरे इख्तियार से बाहर थी। कब चौकीदार और उसकी बीवी मेरे पास आए, कब हन्नान भाई आए, कब अम्मी अब्बू और अलीज़ा आपी की वापसी हुई, मुझे कुछ खबर नहीं थी। मुझे 2 दिन बुखार रहा, और मैं 2 दिन बाद होश में आई तो मेरे मुंह से अभी भी चीखें निकल रही थी। मुझे सब मर्दों में वो 4 लड़के और वो प्रोफेसर साहब नजर आ रहे थे। अम्मी अब्बू डॉक्टर को बुलाते तो मैं और ज़्यादा पागल हो जाती, और मैंने मर्दों पर एतमाद करना छोड़ दिया। मुझे हर मर्द भेड़िया लगने लगा था। मुझे बस यही याद था कि मर्द लड़कियों से बुरा सलूक करते, बुरे होते। मैं अपने अब्बू और भाइयों से दूर रहने लगी। मैंने अपने कज़िन से बात करना छोड़ दी। 1.5 माह बाद स्कूल गई तो पता चला हीरा और उसके अम्मी अब्बू ये शहर छोड़ गए।
प्रोफेसर साहब को पुलिस ले गई और बहुत सी लड़कियां स्कूल को खैरबाद कह चुकी थी। यूं वो स्कूल मैंने भी छोड़ दिया। नए स्कूल में एडमिशन लिया, वहाँ अनुषे भी पढ़ती थी, लेकिन मेरा डर फिर भी ख़त्म न हुआ। मुझे अक्सर खौफ लगा रहता और मेरी तबीयत अक्सर ही ख़राब होने लगी थी। जब भी कोई मेरे तरफ देखता, मेरा ध्यान उस ड्रामे की तरफ चला जाता और फिर हीरा की बातें कानों में गूंजने लगती थी। मैं सो नहीं पाती थी, लेकिन एलिज़े के बाद आपने मुझे बहुत सहारा दिया। मैं जब भी संभलने की कोशिश करती, फिर कोई ना कोई बात ऐसी हो जाती कि मेरा दिमाग उलट जाता था। कभी बेइरादा ही अखबार पर नज़र पड़ जाती तो 8 साल की बच्ची से ज़्यादा थी, 5 साल की बच्ची से ज़्यादा थी, और कभी कभी एक बच्ची से इज्तिमाई ज़्यादती की खबर पढ़कर मेरा खौफ कम क्या हो सकता था, मज़ीद बढ़ने लगा। और ऐसी हालत में अगर कोई मुझे डॉक्टर के पास चलने को कहता या फिर ज़बरदस्ती ले जाता तो मेरा दम घुट जाता और अलीज़ा आप ही हमेशा मेरे लिए ढाल बन जाती। फिर आपसे मंगनी हुई तो मेरा खौफ उमड़ आया। मैंने हर तरह से शादी से इनकार किया था, कोई मेरी बात ही ना माना। मैं जो मर्दों के नाम से भी दूर भागती थी, एक मर्द के साथ रहने का सोच भी नहीं सकती थी। मुझे लगता था आप मेरा कहते कहते रो पड़ी, लेकिन मेरा अब दम घुटने लगा। मैं जो हमेशा चाहता था कि रोशानी की शख्सियत के अधूरेपन, डर, खौफ का राज मुझे मिले, वो राज क्या मिला कि मेरी नज़र उठने के काबिल नहीं रही थी। मैं एक मर्द था, लेकिन मुझे मर्द होने पर शर्मिंदगी हो रही थी। कहते हैं कि माशरा मर्दों से होता है, और जब मर्द अच्छे नहीं होंगे तो माशरा कैसे अच्छा होगा। उस माशरे में रोशानी जैसी कमज़ोर और मासूम लड़कियों को खौफ ज़दा ही तो होना था। आखिर आसपास इतने भेड़िए जो रह रहे थे, जो कुछ छुप के वार कर रहे थे और कभी खुलेआम इज्तिमाई हमला कर डालते थे। वो मेरे सामने बैठी रह रही थी, रो रही थी, और मैं उसे तसल्ली दिलासे देने की भी हिम्मत नहीं रखता था, क्योंकि मैं भी तो एक मर्द था और रोशानी के दिखाए हुए आईने में अपनी सूरत देख चुका था। अपने गिरेबान में झांक लिया था कि हम मर्द लोग क्या है, सिर्फ और सिर्फ नफ्स के पुजारी, नफ्स के आगे अंधे हो जाने वाले, अपने रिश्ते और मर्तबे का तकद्दुस पामाल करने वाले, अपनी शख्सियत के बुलंद मीनार को पल में ज़मीन बोझ कर देने वाले। अखबारात, टीवी, रसाले दर हकीकत हमारी वहशतों से भरे पड़े। हम इज़्ज़तों के मुहाफ़िज़ होकर भी इज़्ज़तों को धज्जियों में बिखेर रहे हैं, इस दुनिया की खूबसूरती मजरूह कर रहे हैं, और दुनिया समझती है कि मर्द इस कायनात की मजबूत तरीन मखलूक है। लेकिन दुनिया ये नहीं जानती कि यही मजबूत तरीन मखलूक, इस कायनात की खूबसूरत तरीन मखलूक औरत को रोंद रही है। और जब इस कायनात से खूबसूरती मिट गई तो इस कायनात का क्या होगा। जब हर तरफ खौफ व हरास होगा तो मोहब्बत जन्म कैसे लेगी, क़यामत क्यों कर रुकेगी। क़यामत तो आएगी जब बहन बेटियां अपने माँ जाए भाइयों और बाप से डरने लगेगी, जब बीवी शोहर को एक लुटेरा और अपने रिश्ते को रेप समझने लगेगी, जब एक उस्ताद भेड़िया बन जाएगा, जब हीरा जैसी मासूम कमसुन लड़की बच्चियों को अपना घर अपना शहर छोड़ना पड़ जाएगा। क़यामत आएगी, हशर उठेगा, दुनिया तबाह होगी, फिर हम मर्द लोग क्या कर सकेंगे। तो क्या ये बेहतर नहीं कि हम मजबूत मखलूक मजबूत बन कर दिखाएं, हम औरत के एतमाद को ठेस ना पहुँचाएं। हम मुहाफ़िज़ हैं, हम रखवाले नहीं। हमें कमज़ोर नहीं होना चाहिए, हमें नफ्स के बहाव में आकर बहना नहीं चाहिए, क्योंकि हम मर्द हैं। हमें मजबूत होने का एहसास हासिल है, कमज़ोरी का फ़ायदा उठा रहे हैं। मज़ा तो जब हो कि हम एक कमज़ोर को अपने मजबूत होने का मान दे और वो कमज़ोर सी नाजुक हस्ती हमारी संगत पर नाज करे, हमारे लिए अपनी मोहब्बतें वफ़ाएं नछावर करे, हमारी सलामती के लिए दुआ गो रहे, ना कि हमारे लिए उसे बद्दुआ करना पड़े और फिर हम फ़ख्र से कह सके हम तो आखिर हम हैं ना। हन्नान का रिश्ता अनुषे के लिए आया था, लेकिन अनुषे तो जैसे खाना पीना भूल गई थी। मैं बेशक उसका भाई था, मेरी गैरत ये गवारा नहीं करती थी कि कुछ सोचूं, मगर फिर भी मैंने सोचा और अपने दोस्त, अपने जिगरी यार के दिल का ख्याल रखा, अपनी बहन की खुशियों को तरजीह दी और अपने अम्मी पापा के सामने हन्नान के रिश्ते से इनकार कर दिया। लेकिन क्यों? अम्मी को ताज्जुब हुआ था, मगर रोशानी मेरे इनकार से कुछ मुतमईन सी नजर आई थी। शायद वो जानती थी कि अनुषे कहाँ इंटरेस्टेड है। अम्मी प्लीज़ इतना जज्बाती होने से पहले अनुषे से पूछ ले। मैंने पूछा है उससे, वो कहती है जहाँ आपकी मर्जी हो, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अम्मी के जवाब पे मुझे हैरानी हुई और फिर ये भी जान गया कि वो माँ बाप का एतमाद तोड़ने से डर गई है। उसने माँ का मान रख लिया था और जो बेटियाँ यूँ कुर्बानी देने से गुरेज ना करें उनको तो सबसे ज़्यादा मोहतरम रखना चाहिए। फिर भी मुझे रिश्ता मंजूर नहीं, आप मामू को इनकार कर दे। अम्मी ने मेरी बात सुनकर रोशानी को देखा, वो सबको चाय सर्व करके खुद भी वहीं से बैठ गई थी। आजकल मोहतरमा के पुरएतमाद से अंदाज व अदा बड़े अनोखे से लगते थे। मैं देखते रहने पर मजबूर हो जाता था। तुम क्या कहती हो बेटा? हन्नान आखिर उसका भाई था, उसकी मर्जी जानना भी ज़रूरी था। पप्पू
یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں کچھ سوچ سمجھ کر ہی اور یقیناً ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے، اس نے مدبر سے انداز میں جواب دیا۔ میں کپ ہونٹوں سے لگا اس کی طرف دیکھتا رہ گیا کہ یہ روشانی ہی ہے، پورا اعتماد سی۔ پھر وہ میری نظروں سے نظر چرا گئی اور میں جان گیا کہ اس کے کہنے کا مطلب کیا تھا، کیونکہ وہ یقیناً انوشے کا دل کا حال جانتی تھی۔ بڑی گھنی ہو، سچ کہتے ہیں کہ میسنا بندہ بڑا گہرا ہوتا ہے۔ وہ کھڑکی کھولے کھڑی تھی جب میں نے اس کو پیچھے سے باہوں میں بھرتے ہوئے شرارت سے کہا۔ میرے احساس سے چونکی پھر سنبھل گئی۔ وہ ابھی بھی ڈرتی تھی، لیکن یہ ڈر اب صرف 1% رہ گیا تھا۔ 99% وہ مجھ پہ بھروسہ کرنے لگی تھی، اور اسے یہ بھی یقین آ گیا تھا کہ میاں بیوی کے درمیان ہر تعلق جائز ہوتا ہے۔ وہ ایک دوسرے کی عزت، ایک دوسرے کا لباس ہے۔ میں نے ایسا کیا کہا ہے؟ وہ خفگی سے بولی۔ انوشے کی شادی کے لیے کیا خیال ہے؟ کہاں بہتر رہے گا؟ سمیر بھائی کے ساتھ؟ تو فوراً بولی اور میں ہنس پڑا۔ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں میسنی ہو، سب جانتی ہو پھر بھی مجھے ستا رکھا ہے۔ میں نے اسے اور زور سے بھیجا تو گھبرا گئی۔ کیوں غلط کہہ دیا ہے؟ میرے تیوروں سے سہم گئی۔ تم اپنی نند کے لیے کچھ سوچ رہی ہو تو اچھا ہی سوچ رہی ہوگی، میں انکار کرنے والا کون ہوتا ہوں؟ اب انوشے سمیر کے ساتھ ہی رخصت ہوگی۔ میں نے جس فراغ دلی کا مظاہرہ کیا تھا وہ بھی اچھی طرح سمجھ گئی جب یہ کھلکھلاتی ہوئی میرے حلقے سے نکل گئی اور پلٹ کر مجھے معنی خیزی سے دیکھنے لگی۔ سب مفاد دیکھ لیے ہے نا، اس لیے کہہ رہے، ورنہ یہی بات میں حنان بھائی کے لیے کہہ دوں تو آپ کی فراخ دلی اور اپنائیت دھری کی دھری رہ جائے گی۔ پھر آپ کہیں گے تم کون ہوتی ہو میری بہن کی زندگی کا فیصلہ کرنے والی؟ او میرے اللہ! میں ہکا بکا اس کی صورت دیکھ رہا تھا اور وہ مجھے شرارت سے دیکھ رہی تھی۔ یعنی چالاک ہو گئی ہو، ابھی نکالتا ہوں تمہاری سارا چالاکی۔ میں خطرناک ارادوں سے آگے بڑھا اور وہ تتلیوں کی طرح اڑتی ہوئی دروازہ عبور کر گئی، اور اس کی کھلکھلاہٹ میں کمرے کے اندر بھی سن سکتا تھا۔ کھسیا کر اپنے بال کھچا کے رہ گیا۔ علیزہ اور عنید کے ساتھ ہی سمیر اور انوشے کی شادی بھی آج اپنے انجام کو پہنچ گئی تھی۔ ارے رے، صرف ان چاروں کی ہی نہیں، میری اور روشانی کی بھی۔ ظاہر سی بات ہے بھئی، پہلے تو ہم اجنبی ہی بن کے رہے تھے، لیکن اب ہمیں میاں بیوی اور ایک دوسرے کا ساتھی بن کے رہنا تھا۔ اپنے دکھ سکھ بانٹنے تھے۔ مجھے ایک اچھا شوہر، اچھا مرد بن کے دکھانا تھا، لیکن اچھا شوہر بننے سے بھی زیادہ اچھا مرد بننا ضروری تھا تاکہ دوسروں کی بہن بیٹیوں کی عزت کر سکتا۔ علیزے کے دوست کی والدہ نے جو سائیکیٹرسٹ بھی دی تھی، بالکل درست اندازہ لگایا تھا کہ وہ مردوں سے ڈرتی ہے، اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ جب عورت مرد سے خوف کھانے لگے تو اس سے محبت کیسے کرے گی، اس کی روح کی، اس کے قلب کی راحت کیسے بنے گی، اس کا گھر کیسے سنوارے گی، اس کی نسل کیسے بڑھائے گی۔ اور یہی ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ہمیں اپنی وحشیتوں پہ قابو پانا ہوگا، جائز اور نیک راہوں کو اپنانا ہوگا۔ ایک نہ ایک دن کامیابی ضرور ہوگی، جیسے مجھے ہوئی۔ انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ اب مجھے اپنے حال دل کو سمیٹنا چاہیے، کیونکہ وہ میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ کل بڑے شوق اور اسرار سے میں نے اس کے ہاتھوں پہ مہندی لگوائی تھی۔ سب کہہ رہے تھے کہ لوگوں کو دلہنوں علیزہ اور انوشا کی فکر ہے، جبکہ مجھے روشانی کی فکر ہے۔ سب سے چھپ کر بیوٹیشن کو اپنے بیڈ روم میں چھوڑ گیا تھا تاکہ وہ روشانی کو مہندی لگا دیتی، اور اب مجھے اس مہندی کے رنگ میں اپنی محبت کا رنگ بھرنا تھا اور روشانی کے چہرے سے شرم و حیا اور خوشی کے رنگ چرانا تھا، اپنے دل کو سیراب کرنا تھا جو کب سے تشنا بیٹھا تھا، لیکن رب نے سیراب کرنے کا موقع دے دیا تھا، کیونکہ رب تو آخر رب ہے نا۔ ختم شد۔ بہت پیاری، بہت خوبصورت سی شارٹ سی ناول ہے، لیکن سچ میں کمال کی ناول ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک ہدایت دے اور تمام لڑکیوں کی، تمام امت مسلمہ کی سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا۔ پھر ملیں گے، خدا حافظ۔